अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? हम बिल्कुल खैरियत से हैं। एक नई सुबह के साथ एक बार फिर आपके साथ हाजिर हैं। जी हाँ, और आज के हमारे सुबह सवेरे पाकिस्तान के प्रोग्राम में आपके लिए बहुत कुछ है, ख़ास तौर पर जैसे कि आज हमने आगाज़ किया अच्छी बात से, और पूरे प्रोग्राम में आप देखेंगे कि हम आपको आपके बच्चों की तरबियत और ख़ास तौर पर सोशल मीडिया का दौर है, मोबाइल फ़ोन टैब्स आपके बच्चों के हाथ में होते हैं, उनका इस्तेमाल उनके लिए कितना ख़तरनाक हो सकता है, ज़हनी तौर पर उनके लिए कितना ख़तरनाक हो सकता है, जिस्मानी तौर पर कितना ख़तरनाक हो सकता है, ये सब आज सुबह सवेरे पाकिस्तान में आपको बताया जाएगा। बिल्कुल। और आज की अच्छी बात है, औलाद अल्लाह ताला का एक तोहफा, एक नेमत है। इस बात में क्या शक हो सकता है कि औलाद अल्लाह ताला का एक तोहफा है। रोए इंसानी का तसलसल औलाद ही की बदौलत है। आपने देखा ही होगा नाज़रीन के तमाम वालिदैन अपने बच्चों का भरपूर ख्याल रखते हैं और रखना भी चाहिए। ज़रूरी बात यह है कि जब ये नेमत मिल जाए तो दूसरा मरहला तरबियत का है, और यही हम आज अपने शो में बात करेंगे, क्योंकि तरबियत ही वो चीज़ है जो इंसान को अजीम बनाती है। यहाँ हम आपसे एक बात ज़रूर कहेंगे कि इंसान के अलावा तमाम मखलूक़ात के पास एक ख़ास किस्म का इल्म होता है जो जिसे वो लेकर पैदा होते हैं, लेकिन इंसान वो वाहिद मखलूक है जिसे सीखने और तरबियत के अमल से सारी ज़िंदगी गुजरना पड़ता है, और वो गुजरता रहता है। इसलिए बच्चों की तरबियत पर खुसूसी ध्यान दें, और उनसे जो आपका प्यार है वो इस हद तक बढ़ ना जाए कि आप बच्चों की तरबियत में कोताहियाँ बरतना शुरू कर दें। बिल्कुल, ये थी आज की अच्छी बात, और इसी मुनासबत से हमारा आज का पूरा जो शो है वो इसी से रिलेटेड है। बच्चों को कौन सी गेम्स खेलनी चाहिए, कौन सी नहीं, सोशल मीडिया पर कौन सी साइट्स यूज करनी चाहिए, कौन सी नहीं। लेकिन सबसे पहले हम चलेंगे कहाँ? भट्टी साहब की तरफ, और उनसे जानते हैं कि आज उनके पास ख़ास खबर क्या है। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग भट्टी साहब। हमेशा की तरह आप बड़ी एक्सक्लूसिव स्टोरीज़ देते हैं, हमसे शेयर करते हैं। आज हम ये तो नहीं पूछ सकते कि आप भी कोई कमेंट कर दें कि तरबियत जो है वो बच्चों की कितनी इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन साथ साथ ये जो हमारे हुकूमती नुमाइंदगान होते हैं जो बड़े बड़े ओहदों पर बैठते हैं, इनकी ट्रेनिंग कितनी ज़रूरी होती है, इनकी तरबियत कितनी ज़रूरी होती है कि इन पर कोई केसेस ना बने और वो बिल्कुल साफ शफाफ लीडर कहलाएं। जी गुड मॉर्निंग जमील सुखेरा एंड दुआ जमील साहिबा, बहुत शुक्रिया। मामला ये कि बच्चों की तरबियत तो यकीनी तौर के ऊपर बहुत ज़रूरी है। यही वो बच्चे हैं जो आगे बढ़कर हम मुस्तकबिल के मेमार बनते हैं, और इन्हीं में से फिर आगे चल के हमारे लीडर्स भी बनते हैं। तो इनकी खसूसी तरबियत और इनकी तरबियत पर तवज्जो देना तो इंतहाई लाजिम भी है, लेकिन उसके साथ साथ जो हमारे अरकान पार्लियामेंट हैं जिनके गिर्द मुख्तलिफ स्कैंडल्स का एक हसार बन चुका है, उससे कैसे छुटकारा हासिल करना है इन्होंने, और खसूसी तौर के ऊपर जो कौम का वक्त और वसाइल का ज़िया होता है सारे इन तहकीकात के नतीजे में, उससे कैसे बचना है। तो यकीनी तौर के ऊपर बच्चों की तरबियत के साथ साथ ऐसे अफसरान की और ऐसी हुकूमती शख्सियात की, और जो माजी के अंदर या पोजीशन जिसका भी हिस्सा रहे हों, उनकी तरबियत भी ज़रूरी है। अगर ऐसी तरबियत हो तो यकीनी तौर के ऊपर आज हमें साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो साहिब और दीगर कुछ लोग जिनके खिलाफ नैब की तहकीकात का सिलसिला जारी है, वो शायद न होती और मुल्क बेहतरी की जानिब गामजन होता और मुआशी तरक्की भी हो रही होती। तो ये मुख्तलिफ मसाइल है जिसके अंदर तरबियत का फैक्टर यकीनी तौर के ऊपर बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है। तो जो एक्सक्लूसिव स्टोरी हम अपनी शेयर करने जा रहे हैं वो भी कुछ इसी तरह की है, जो कि नैब की तहकीकात से जुड़ी हुई है, और आज साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब भी नैब रावलपिंडी में पेश हो रहे हैं। एक दूसरा मामला है जो कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खकान अब्बासी साहब के साथ जुड़ा हुआ है। नैब रावलपिंडी उनके खिलाफ LNG स्कैंडल के अंदर तहकीकात कर रहा था, जिसके अंदर एंग्रो LNG कंपनी को जो टर्मिनल की तमीर का ठेका अवार्ड करने से मुतल्लिक मामला था, जिसके अंदर कहा गया कि कौमी ख़जाने को इस इक़दाम के नतीजे में मुबैना तौर के ऊपर आइंदा 15 सालों के दौरान $2 अरब का नुकसान पहुँचेगा, और उसके साथ कतर से महंगी LNG खरीदारी का मामला भी इसी इंक्वायरी का हिस्सा बनता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन ये एक बड़ा परेशान कुन मामला है नैब के लिए भी कि अगर कतर के साथ LNG खरीदारी के मामले की जानिब अगर नैब बढ़ता है तो पाकिस्तान के अंदर जो LNG की सप्लाई है वो बुरी तरह से मुतासिर हो सकती है। लेकिन इसके साथ जो आज खबर हम अपने नाज़रीन के साथ शेयर करने जा रहे हैं वो ये मामला है कि शाहिद खकान अब्बासी साहब के खिलाफ 2 नई इंक्वायरियाँ भी शुरू कर दी गई हैं। एक मामला है जो कि MD-PSO शेख इमरानुल हक की तैनाती के साथ जुड़ा हुआ है, जो कि अब अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी कर चुके हैं। उनका मामला ये था कि जब 2015 में उनकी अपॉइंटमेंट का सिलसिला हुआ, एडवर्टीजमेंट हुई, उन्होंने अप्लाई किया, समरी पहुंची एक प्रोसेस के तहत प्राइम मिनिस्टर, उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब के पास। ये समरी शेख इमरानुल हक साहब को MD-PSO तैनात करने की मुस्तरद कर दी गई थी। ये समरी जब वजारत पेट्रोलियम को मसूल हुई
تو ذرائع اس بات کا کہتے ہیں اور جو کچھ ریکارڈ بھی نیب کو موصول ہوا ہے اس کے مطابق شاہد خاقان عباسی صاحب یہ سمری بائی ہینڈ لے کر اسی دن دوبارہ وزیر اعظم ہاؤس پہنچے تھے اور انہوں نے نواز شریف صاحب سے براہ راست ملاقات کر کے اس کی منظوری حاصل کی تھی. اس وقت کے پرنسپل سیکرٹری فواز نفاذ صاحب نے اس بات کی مخالفت کی تھی, تحریری طور پر لکھا تھا کہ یہ مفادات کا ٹکراؤ ہے. ایک جانب آپ نے اینگلو کمپنی کو LNG کا ٹرمینل کی تعمیر کا ٹھیکہ دیا ہے, وہ اس پروسیس میں انوالو ہے, اسی کمپنی کے آفیسر کو اٹھا کر آپ PSO کے اندر لے کے آ رہے ہیں, مستقبل میں مسائل کا باعث بنے گی. لیکن شاہد خاقان عباسی صاحب نے اپوائنٹمنٹ کروائی تھی اور اس کی اب تحقیقات شروع ہو گئی ہے. دوسرا معاملہ ہے 5 سال گزرنے کے باوجود MD OGDCL کا تعین کی تقرری نہ کرنا, اس معاملے کی بھی نیب راولپنڈی کی جانب سے باضابطہ تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں. چونکہ 3 مرتبہ یہ پروسیس ہوا لیکن شاہد خاقان عباسی صاحب نے نامعلوم وجوہات کی بنیاد کے اوپر مستقل MD اپوائنٹ نہیں کیا تھا, جس کی وجہ سے بہت سے لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث بنا ہوا ہے. ایک اور امپورٹنٹ اس کے اندر معاملہ یہ ہے, جب نیب مختلف اہم ترین شخصیات سے شاہد خاقان عباسی صاحب سے متعلق سوال جواب کر رہا ہے, جب کچھ لوگ نیب میں تحقیقاتی افسر کے سامنے پیش ہوتے ہیں تو انہیں چائے ایک ایسے کپ میں پیش کی جاتی ہے جس کے اوپر ہمارے جو کرکٹر ہیں, سٹار کرکٹر ہیں شعیب ملک اور ان کی اہلیہ ثانیہ جو مرزا ہیں, ان کی تصویر اس چائے کے کپ کے اوپر پرنٹ ہے. اور یہ I don't know کہ نیب کے افسران یہ کیا اس سے میسیج دینا چاہتے ہیں. کہا تو یہ جاتا ہے کہ ہم بڑے اچھے طریقے کے ساتھ لوگوں کو ڈیل کرتے ہیں, لیکن کیا شعیب ملک کی ہارڈ ہٹنگ کی وجہ سے اس کپ کے اوپر سے ایک میسیج دیا جاتا ہے جو ان کی تصویر پرنٹ ہے, چونکہ یہ بڑا غیر معمولی کپ ہے جو نیب کے اندر اسپیشلی شاہد خاقان عباسی صاحب کے کیس میں جو لوگ پیش ہو رہے ہیں اس کپ میں ان کو چائے پیش کی جاتی ہے. یہ بھی اپنی نوعیت کا ایک انوکھا معاملہ ہے بھٹی صاحب, یہ کپ والا جو معاملہ ہے. لیکن اس سے پہلے جو شاہد خاقان عباسی صاحب کے خلاف جو انکوائریز کی آپ بات کر رہے تھے, 2 مزید انکوائریز اوپن کی جا رہی ہیں نیب کی جانب سے, وہ صرف کیا اوپن کی جا رہی ہیں اسی طریقے سے کہ کوئی ثبوت نہیں ہے اور بعد میں پتہ چلے گا کہ اچھا کچھ ملا نہیں ہے, یا واقعی نیب کے پاس کچھ ہے؟ عسکر صاحب یہ بڑا انٹرسٹنگ اور امپورٹنٹ ہے. ایسی بات نہیں ہے کہ ثبوت موجود نہیں ہے. یہ انکوائریز شروع اس لیے کی گئی ہیں کہ پہلے ان کمپلینٹس کو ویریفائی کیا گیا ہے اور نیب کے پاس ٹھوس ثبوت موجود ہیں. شاہد خاقان عباسی صاحب سے متعلق جو 2 نئی انکوائریز کا سلسلہ شروع کیا جا چکا ہے, جس کے اندر LNG ٹرمینل کی انکوائری کے ساتھ ساتھ جو دونوں دیگر کیسز ہیں, ایک معاملے کے اندر MD PSO کی تعیناتی, دوسری جگہ کے اوپر OGDCL کی MD کو اپوائنٹ نہ کرنا, اس معاملے کے اندر وہ بچتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے چونکہ نیب کے پاس ناقابل تردید ثبوت ان کے پاس موجود ہیں. اور یہی وجہ کہ شاہد خاقان عباسی صاحب کا اعتماد, کانفیڈنس بہت شیکی ہے اس وقت. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے بھٹی صاحب, اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں جلدی سے. فاٹا کی تعمیر و ترقی کے لیے 1000 ارب روپے کا پلان تیار ہو چکا ہے. کہاں, کس شعبے پر کتنی رقم لگے گی بھٹی صاحب, ذرا تفصیلاً بتائیے گا. عسکر صاحب 2016 سے یہ کاوشیں جاری تھی, ایک خصوصی کمیٹی قائم کی گئی تھی جس کا یہ تھا کہ ضرب عض آپریشن کے بعد بالخصوص جو فاٹا کے اندر جو دہشت گردی اور شدت پسندی کو ختم کیا گیا ہے وہ دوبارہ وہاں پر جنم نہ لے سکے. اس کے لیے لازم ہے کہ اس علاقے کو معاشی طور کے اوپر اس کو ڈیولپ کیا جائے. لوگوں کو جو وہاں پر جن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, جو لوگ بے گھر ہوئے, نہ صرف ان کو براہ راست مالی امداد دی جائے بلکہ وہاں پر ہر سال سالانہ 100 ارب روپے خرچ ہونے چاہیے مختلف شعبوں کے حوالے سے, تاکہ وہاں پر تعمیر و ترقی ہو اور فاٹا بھی ملک کے دیگر علاقوں کی طرح ایک بہتر انداز کے اندر وہاں پر لوگوں کو زندگی گزارنے کا موقع مل سکے. اس کے اندر سلسلے کے اندر باقی تمام جو فارمیلٹیز ہیں وہ تو پوری ہو چکی ہیں. صوبوں سے بھی اس سلسلے کے اندر NFC ایوارڈ کے تحت ان سے ایک تقریباً 2 سے 3% کٹوتی کی جائے گی تاکہ فاٹا کے اوپر یہ رقم خرچ کی جا سکے. اور اس سلسلے کے اندر 10 سالوں کے دوران مجموعی طور کے اوپر 1000 ارب روپے خرچ ہوگا. یہ رقم کن کن منصوبوں پر خرچ ہوگی جو اس کا ابتدائی طور کے اوپر پلان تیار کیا گیا ہے وہ ہم اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں, جس کے اندر مختلف معاشی ترقی کے حصول کے لیے مختلف جو منصوبے شروع کیے جائیں گے, جس کے اوپر 251 ارب روپے کی رقم مختص کر دی گئی ہے اور اس کے ساتھ مختلف خصوصی شعبہ جات کی ترقی کے لیے 134 ارب روپے خرچ کیے جائیں گے. اس کے ساتھ 10 سالہ جو منصوبہ ہے اس میں 443 ارب روپے شہروں کی تعمیر پر خرچ ہوں گے, جس کے اندر شہروں اور دیہاتوں کی تعمیر و ترقی شامل ہے. اس کے ساتھ ساتھ مختلف علاقوں کے اندر, فاٹا کے مختلف علاقوں کے اندر معاشی ترقی کے لوگوں کے لیے مواقع بڑھانے کے لیے بھی 100 ارب روپے خرچ کیے جائیں گے, جس کے اندر زراعت, آبپاشی, جنگلات, صنعت, کان کنی اور دیگر شعبے شامل ہیں.
जनाब, मुंह और दांतों की सेहत और सफाई से हमारी शख्सियत में निखार पैदा होता है, शख्सियत बासर होगी और आपका जो रवैया है उसको बहुत खूबसूरत जाहिर करती है। क्योंकि जब बात करते हैं हम दांतों और मसूड़ों की सेहत की, तो ये सारे जिस्म की जामिन है। अगर आपके मुंह में दांतों, दाढ़ों और खला में कोई कैविटीज़ रह गई हैं, जो मसूड़े सोजिश का शिकार हैं, आसानी से खून रिसता है, तो आपकी सेहत को बहुत ज़्यादा खतरा लाहक हो सकता है। बिल्कुल, क्योंकि लातादाद जरासीम ऐसे हैं जो आपके खून में शामिल हो जाते हैं बारीक शरियानों के ज़रिए, आपके मुंह के ज़रिए, और इस तरह वो सांस, दिल, गुर्दे और जोड़ों में तकलीफ का सबब बन सकते हैं। आज दुनिया भर में मुंह की सेहत का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस अहम मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर खतीजा बिलाल। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। कैसी हैं आप, खैरियत से हैं? थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आपको बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में आज दावत दी ताकि मैं एक बहुत अहम मौजू पे आपसे बात कर सकूं। थैंक यू फॉर कमिंग। सबसे पहले तो हम आपसे यही जानना चाहेंगे, वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे क्या होता है और किस दिन की निस्बत से इसको मनाया जाता है? वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे जो है, सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताना चाहूँगी कि इसका इनेकाद 2007 में हुआ था और इसको ऑफिशियली 2013 में सेलिब्रेट किया गया था और 130 से ज़ायद ममालिक में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। हम बाकी तो अपने जिस्म का बहुत ख्याल रखते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आपको कोई डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, तो लोग डॉक्टर के पास बाकायदगी से जाते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ओरल हेल्थ को हम लोग बहुत निगलेक्ट करते हैं। और जैसे आपने बताया कि योर माउथ इज़ एक्चुअली द गेटवे टू योर बॉडी। आपकी हर चीज़ आपके मुंह के ज़रिए जाती है। आप खुराक लेते हैं, आप बोलते हैं, आप चबाते हैं, तो अगर मुंह की सेहत ठीक नहीं है तो बाकी जिस्म की सेहत भी ठीक नहीं हो सकती। बिल्कुल सही। तो इसी वजह से वर्ल्ड डेंटल फेडरेशन ने इस दिन का इनेकाद किया ताकि हम एक पूरे साल के लिए, हर 20 मार्च को हम इसको मनाते हैं, ताकि हम पूरे साल के लिए अहद करें कि हम अपनी कम्युनिटी को में ओरल हेल्थ अवेयरनेस दे सकते हैं। इस हिसाब से कैंपेन्स चलती हैं, तकरीबात होती हैं, फ्री कैंप्स लगते हैं। ग्रेट। तो जो अवेयरनेस आप ने जो एक डिसाइड किया है कि अवेयरनेस फैलानी है, उसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिन पे बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं आप? सबसे पहले तो चीज़ हम यही कहते हैं कि आप एक चेकअप के लिए हर 6 माह बाद ज़रूर डेंटिस्ट के पास आया करें। इस चीज़ का एवरी 6 मंथ्स बिल्कुल, क्योंकि हम अनफॉर्चुनेटली तब जाते हैं डेंटिस्ट के पास जब तक एक मुंह में सोजिश ना हो जाए या बहुत ज़्यादा तकलीफ ना हो जाए। आपको पता है दांत की तकलीफ इज़ वन ऑफ द वर्स्ट पेन्स। तो हम कहते हैं ना कि प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। आप पहले आके एक दफ़ा हर 6 माह बाद अपना चेकअप कराएं। और दांतों की सफाई बहुत बहुत अहम है। दिन में 2 दफ़ा ज़रूर दांत साफ़ करें। कब किस टाइम पर? आइडियली तो जी कहते हैं रात को सोने से पहले और सुबह नाश्ते के बाद। सही, क्योंकि आपने सारा दिन में जो खाया होता है वो आपके दांतों में और 2 दांतों के दरमियान की जगह में वो फंस जाता है, ठीक है। और रात को, जैसे आपने बताया कि हमारे मुंह में बहुत से जरासीम हैं, तो वो जरासीम फिर रात के टाइम एक्ट करते हैं, जिसकी वजह से फिर आपके मसूड़े भी सूजते हैं और आपकी दांतों में कैविटीज़ या खलाए, जिसे आपने बताया। बहुत सारे लोगों को शिकायत होती हैं कि ठंडा गर्म बहुत लगता है, तो इसकी क्या वजूहात होती हैं? सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी दांत का एक थोड़ा सा स्ट्रक्चर के, जो हम अपने स्माइल करते हैं तो ये जो वाइट पार्ट है इसको हम एनामल कहते हैं, ठीक है। उसके नीचे जो आपकी डेंटिन है, जो कि आपका हसास हिस्सा है दांत का, उसके अंदर आपकी नर्व एंडिंग्स हैं। तो अगर आपकी डेंटिन किसी वजह से एक्सपोज हो जाए या आपका एनामल घिसता जाए या वेयर ऑफ करता जाए, उस हिसाब से आपको एक सेंसेशन, जिसको शार्प सी टीस कहेंगे जी, लोग कहते हैं जी हमारे दांत में टीस उठती है, उसको हम सेंसिटिविटी कहते हैं, या आम में हसासियत या ठंडा गर्म लगना, उसको आप कहते हैं। तो वो घिसने की वजह क्या है? क्या ऐसे हमारी रूटीन्स होती हैं जिसमें हम एहतियात नहीं करते और एनामल घिस जाता है? जी, बहुत सी ऐसी चीज़ें। सबसे पहले तो अगर आपकी डाइट में कोई ऐसी चीज़ है, फॉर एग्जांपल लेमन कह लें या सिट्रस या ऑरेंज जूस, या बहुत से लोग सिरका बहुत इस्तेमाल करते हैं वेट लॉस के लिए, ऐसे कोई भी खाने या कोई ड्रिंक, ठीक है, जो आपके मुंह में तेजाबियत पैदा करती है, ठीक है, उसमें आपके दांतों में कटाव या इरोजन आप उसको कह सकते हैं, ठीक है। एक ये बहुत बड़ी वजह है। मसूड़ों की बीमारी, आपके दांत को आपकी हड्डी और आपके मसूड़े ने पकड़ के रखा हुआ है, ठीक है। अगर वो अपने नॉर्मल लेवल से पीछे होना शुरू हो जाए या घिसना शुरू हो जाए, तो आपकी जो जड़ें हैं वो एक्सपोज हो सकती हैं, जिसकी वजह से आपको सेंसिटिविटी की शिकायत हो सकती है। ये मसला बड़ा कॉमन है, इसका हल क्या है वो भी बता दें। इसका हल सबसे पहले एहतियात। आपकी कोई ऐसी हैबिट है, और बहुत से लोग बहुत ज़ोर का ब्रश करते हैं, उससे भी आपके दांतों में डिफेक्ट्स आ सकते हैं। तो सबसे पहले तो एहतियात, आप डेंटिस्ट के पास जाएं और आइडेंटिफाई करें कि इसकी वजह क्या है सबसे पहले, ताकि आप उस चीज़ को, हैबिट को ख़त्म करें। उसका क्योर
क्योर की तरफ जब हम आते हैं तो सेंसोडाइन टूथपेस्ट शायद बहुत ज़्यादा आप लोगों ने भी सुना होगा, इज़ अ टूथपेस्ट जो दावा करती है कि अगर आप उस टूथपेस्ट को दिन में 2 दफ़ा इस्तेमाल करें एज ब्रश के लिए भी, ठीक है, और अगर आप उसको 60 सेकंड के लिए अपने दांतों पे लगा के छोड़ दें तो वो उनका अपना दावा है कि जी इंस्टेंट रिलीफ, बाकी सब टूथपेस्ट से सबसे और क्या ज़्यादा। वो ब्रश से ही लगा दें या उंगली से भी लगा सकते हैं? 2 दफ़ा तो आपने उससे ब्रश करना ही करना है सुबह शाम, लेकिन अगर आपको फॉर एग्जांपल आपने बहुत ठंडी आइसक्रीम खाई है, बहुत गर्म चाय पी ली है, तो अगर आपको एक बहुत शार्प सी सेंसेशन मुंह में फील हुई है तो आप सेंसोडाइन टूथपेस्ट को अपनी फिंगर पे अपने दांतों पे अप्लाई करके 60 सेकंड्स के लिए छोड़ सकते हैं। सेंसोडाइन मैं भी हम भी लाइक काफी अरसे से यूज कर रहे हैं, तो हमें सेंसिटिविटी और इन चीजों का फेस नहीं करना पड़ता, लेकिन ऐसी क्या चीज है सेंसोडाइन में जो लाइक आपकी सेंसिटिविटी को खत्म करती है? सेंसोडाइन एक इसका वेरिएंट है, इसके डिफरेंट वेरिएंट्स हैं। एक रैपिड एक्शन जैसे मैंने आपको बताया, एक इनका है रिपेयर एंड प्रोटेक्ट वेरिएंट, जो कि जिनका ये दावा है कि हमारी दांतों पे आपको, जैसे मैंने बताया कि जी डेंटिन एक्सपोज हो जाती है, ठीक है, जिसकी वजह से आपको हसासियत की शिकायत होती है। तो अगर आप कोई ऐसा टूथपेस्ट इस्तेमाल करें जो कि आपकी डेंटिन से भी ज़्यादा एक हार्डर लेयर या एक तह आपके दांतों पे बना दे, एक प्रोटेक्टिव लेयर बना दे, ठीक है, जिसकी वजह से आपका एनामल भी ठीक रहे, आपके दांतों की नॉर्मल इंटेग्रिटी भी मेंटेन रहे। सेंसोडाइन बनाता है वो प्रोटेक्टिंग लेयर। जो उनका रिपेयर एंड प्रोटेक्ट जो उनका वेरिएंट है, ये इनका दावा है कि जी 50% जो है हार्डर लेयर। बाकी टूथपेस्ट भी बहुत दावा करती हैं कि जी सेंसिटिविटी से हम रिलीफ देते हैं, ठीक है, लेकिन इनकी तो स्टडीज़ और रिसर्च के बेसिस पे हमने जो देखा है कि हाइड्रोक्सी एपिटाइटिक लेयर है जो कि डेंटिन से भी ज़्यादा हार्डर है, वो फॉर्म करते हैं, जिसकी वजह से सेंसिटिविटी से फ़ौरन आपको रिलीफ मिलता है। तो सेंसोडाइन को रोजाना की बुनियाद पर इस्तेमाल कर सकते आप हैं? बिल्कुल, आप सेंसोडाइन को बहुत से लोगों की ये मिसकंसेप्शन है कि जी सेंसोडाइन एक मेडिकेटेड टूथपेस्ट है, आप उसको वैसे आम दिनों में इस्तेमाल नहीं कर सकते, आप दो टाइम उससे ज़रूर ब्रश करें, लेकिन इंस्टेंट रिलीफ और सेंसिटिविटी के लिए आप उसको ज़रूर। अच्छा, कहा जाता है कि पेस्ट हो या फिर साबुन या शैम्पू, उसको बहुत अरसे के लिए सेम प्रोडक्ट नहीं यूज करना चाहिए। बिल्कुल। तो दांतों की हिफाजत के लिए भी सेम यही फॉर्मूला है? देखिए, मोर देन कि आप कौन सी टूथपेस्ट इस्तेमाल करते हैं, सबसे पहली बात कि आप सफाई रख रहे हैं, एक ये चीज़ बहुत मैटर करती है। दूसरी चीज़, आपकी टेक्निक, दांत साफ करने की टेक्निक बहुत मैटर करती है, और आप किस किस टाइम पे ब्रश कर रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ बहुत मैटर करती है। और दांतों की सफाई के लिए एक तो जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आप हर 6 माह बाद डेंटिस्ट के पास एक विजिट करते हैं तो एक अर्ली आइडेंटिफिकेशन हो जाती है आपकी डिजीज़ की, ठीक है, वो बहुत चीज़ हेल्प करती है कि आप दांतों को इस कंडीशन में लेके ना आए जहां हमारे पास कोई हल ना हो, ठीक है, क्योंकि मैं आपको बताती हूँ अल्लाह ताला ने आपको जो भी चीज़ दी है उसका कोई नेम बदल नहीं है। सेम गोज़ फॉर योर टीथ एज़ वेल। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये जो आप टेक्निक की बात कर रहे हैं कि दांतों की सफाई की खास टेक्निक होती है, वो टेक्निक क्या? ज़रूर। एक तो सबसे पहले आपने एक बहुत सॉफ्ट ब्रिसल्स वाला, जो दांत के ब्रिसल्स हैं वो सॉफ्ट होने चाहिए, ठीक है, क्योंकि हार्ड है तो वो आपके मसूड़ों को और दांतों को डैमेज कर सकता है, उससे सेंसिटिविटी ज़्यादा हो सकती है। तो एक आपने सॉफ्ट ब्रिसल्स वाला ब्रश यूज़ करना है। दिन में 2 दफ़ा 1 मिनट के लिए आपने ज़रूर दांत ब्रश करने हैं। और दांत ब्रश करने का तरीका है, बहुत से लोग जी ऐसे ऐसे ऊपर नीचे राइट लेफ्ट ऐसे नहीं, आपने सर्कुलर मोशन में दांत साफ करने हैं, ठीक है, बिल्कुल सर्कुलर मोशन में दांत साफ करने हैं। एंड मेक श्योर कि आप अपने पीछे वाले दांतों को बहुत अच्छी तरह साफ करें, क्योंकि आपने अक्सर देखा होगा कि कैविटी सबसे ज़्यादा पहले पीछे वाले दांतों पे ही लगती हैं। तो आपने पीछे वाले दांतों को अच्छी तरह साफ़ करना है, अंदर से भी। एंड एक चीज़, ज़ुबान को आखिर में आपने ज़रूर साफ़ करना है, बिकॉज जो हमारी टंग पे कोटिंग बन जाती है वो एक बैड ब्रेथ एंड एज वेल एज आपकी बाकी भी बॉडी के लिए वो चीज़ ठीक नहीं है। जब आप खाना कंज्यूम करते हैं, आपने देखा होगा बहुत से लोग अगर मुंह ठीक नहीं है तो उनका पेट भी ठीक नहीं रहता, तो वो बहुत कंप्लेन करते हैं कि जी हमारी बैड ब्रेथ है, तेजाबियत होती है। अच्छा, आपने सॉफ्ट जो ब्रश की बात की है, क्यों हार्ड या मीडियम क्यों यूज़ नहीं करना चाहिए? वही मैंने आपको बताया कि एनामल जो है, आप बेसिकली कुछ भी खाते हैं पीते हैं तो आपको एनामल की वजह से कोई सेंसिटिविटी नहीं लेकिन होती। फिर अवेलेबल क्यों है? हम ब्रश लेने जाएं तो यही बात है कि आगाही, अवेयरनेस, ये मतलब हार्ड भी पड़ा है, मीडियम भी है, सॉफ्ट भी है, तो अब जब इतनी रेंज पड़ी है, कुछ लोगों की सेटिस्फैक्शन नहीं होती, वो कहते हैं जी जब तक हम जोर का दांत साफ ना करें हमारे दांत साफ नहीं। अच्छा, क्या इसकी वजह ये तो नहीं है कि जो सॉफ्ट ब्रश होता है वो बहुत जल्दी ना
लाइक टेढ़ा हो जाता है। आपने वैसे भी अपने ब्रश को एवरी 3 मंथ्स चेंज करना ही करना है। तो आप उसके लिए लेकिन ये कॉन्सेप्ट ज्यादा है कि अगर मीडियम या हार्ड होगा तो वो जरा रगड़ के करेंगे तो उससे दांत ज्यादा आप अगर सॉफ्ट ब्रिसल्स वाला ब्रश भी यूज करेंगे तो ये अगर आपने बहुत जोर का ब्रश करना है तो आप जितनी फोर्स लगाएंगे ऑफ कोर्स, लेकिन वो ब्रश फिर जल्दी खराब हो जाएगा। जल्दी खराब। लेकिन मीडियम और सॉफ्ट का जरा ये फायदा होता है कि बहुत से लोग कहते हैं कि जी दांत साफ करते हुए हमारे मसूड़ों से खून आता है। एक तो वजह प्लाक या डिपॉजिट्स तो हैं ही हैं, ठीक है, अगर आपके दांतों पे एक तह जमी हुई है, ठीक है, जिसकी वजह से खून निकल रहा है, प्लाक है जिसमें आपकी बैक्टीरिया और फूड पार्टिकल्स हैं। उसके अलावा अगर आप बहुत ओवर एंथुसियास्टिकली ब्रश भी करेंगे तो दैट कैन आल्सो डैमेज योर गम्स। अच्छा, बच्चों के लिए खास तौर पर कोई मैसेज दें, क्योंकि बच्चों के लिए दुआ हमने देखा बहुत वो ब्रश आए हुए हैं सेल्स वाले, लाइक वो बड़े ऑटो हैं, रोटेट करते, उसका कोई नुकसान तो नहीं? उसका कोई नुकसान नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक ब्रश है, ये बच्चों को सिर्फ मोटिवेशन के लिए है कि आप बच्चों के लिए नई चीज़ें हैं ताकि वो मोटिवेट हों, वो 2 टाइम ब्रश करें। बच्चों के लिए मैं बहुत मैसेज दूंगी कि बिकॉज मेरे क्लिनिक पे बहुत ज़्यादा ये है कि बच्चे मेरे पास बहुत आते हैं। माओं को प्लीज़ शुगर, मीठा, चीनी, जब तक आपकी डाइट में चीनी है आपके बच्चों के दांत ख़राब होंगे। तो मेरी ये एक रिक्वेस्ट है कि उनका शुगर कंजम्पशन कम करें। आप हर 6 महीने बाद, आप 7 साल की उम्र में, 6 साल की उम्र में आप लाना शुरू कर दे डेंटिस्ट के पास, ताकि कोई भी इरेगुलरिटी, कोई भी कैविटीज अर्ली डिटेक्ट हो जाए। और आज के दिन की मुनासबत से कोई और मैसेज अगर आप देना चाहें? ज़रूर, मेरा मैसेज ये होगा कि अपनी ओरल हेल्थ को प्लीज़ इग्नोर मत करें। आप इस चीज़ का वेट मत करें कि आपके दांत में जब तक तकलीफ़ नहीं है आप डेंटिस्ट के पास मत आएं। आप एज ए प्रिवेंशन भी डेंटिस्ट के पास आ सकते हैं। हर 6 महीने बाद अपने दांतों को साफ रखें और अपने मुंह की सफाई को जो है बरकरार रखें। so much for coming here, for joining us। एक अहम मौजू, अहम दिन, उस पर आपने बड़ा ब्रीफली और बड़ा इन डिटेल जाकर आपने बताया। हम चाहेंगे ज़रूर दोबारा भी आपको हम अपने शो में बुलाते रहें, मज़ीद मुंह की जो बीमारियां हैं या उन पर हम बात कर सकें। थैंक यू सो मच। अभी हम लेंगे एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो बहुत सी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। और आपने देखते रहना है सुबह सवेरे पाकिस्तान। Stay with us। वेलकम बैक। और अब हम बात करें वीडियो गेमिंग्स की, और ख़ासतौर पर बच्चे जब उन गेम्स को इस्तेमाल करते हैं तो उनकी जो ज़हनी सेहत होती है वो कितनी मुतासिर होती है। क्योंकि आज जिस दौर में हम रह रहे हैं, अगर हम इसे जदीद दौर कहते हैं, तो सारी टेक्नोलॉजी हमारे घरों में मौजूद होती है और बआसानी हमारे बच्चे इसे यूज़ कर रहे होते हैं। हम इससे बिल्कुल भाग नहीं सकते, और ना ही ऐसा कहा जाता है कि कहा जा सकता है कि वालिदैन वीडियो गेम्स को अपने बच्चों को ज़हनी नशोनुमा का दुश्मन समझते हैं। लेकिन एक जदीद तहकीक आई है जमील, जिससे साबित हुआ है कि वीडियो गेम से बच्चों में पढ़ने की सलाहियत बेहतर होने के अलावा जो रियाजी और साइंस के मज़ामीन हैं उनमें उनकी कारकर्दगी बेहतर होती है। लेकिन नुकसान क्या होता है बच्चों में रोजाना वीडियो गेम खेलने से? उनकी जो कुव्वते फैसला और हाफजे पर अच्छे असरात जो पढ़ने चाहिए, या फिर तालीम के मैदान में जो उनकी मदद के लिए इन चीज़ों को यूज़ करना चाहिए, वैसा नहीं हो रहा। दूसरी तरफ मायरीन ने खबरदार किया है कि इस मुताले को पुरतशद्दुद वीडियो गेम्स के हक में दलील ना समझा जाए। वीडियो गेम्स बच्चों को शार्प जरूर करते हैं, लेकिन जिस वीडियो गेम में वायलेंस होगा, सोचें बच्चे में इश्तियाल और उसमें पुरतशद्दुद कितने हो जाएंगे वो बच्चे, ये एक बड़ा सवाल है। हमारे यहाँ पाकिस्तान में बच्चों के लिए किस किस्म की वीडियो गेम्स बनाई जाती हैं, क्या चीज़ ज़हन में रख के प्लान किया जाता है, बच्चे कौन सी वीडियो गेम्स खेलना पसंद करते हैं, इसी सारी मामलात पर हम आज की शो में बात करेंगे। और आज हमारे साथ मेहमान हैं ज़ोया तलहा ज़हीर साहिबा हैं हमारे साथ, एंकर हैं और ख़ास तौर पर बच्चों की ट्रेनिंग के हवाले से एक्सपर्ट्स भी हैं, टीचर भी हैं। गुड मॉर्निंग टू सुबह सवेरे पाकिस्तान, कैसी हैं आप? गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। मैं बिल्कुल खैरियत से, बहुत ही अच्छा मौजू आप लोगों ने चुना है। और मैं समझती हूँ कि आज जितने हमारे जो लिसनर्स हैं, ख़ास तौर पर जो पेरेंट्स हैं घरों में, वो माएँ जो बैठ के बच्चों के साथ सारा दिन टाइम स्पेंड करती हैं, ख़ास तौर पर जब बच्चे घर में वापस आ जाते हैं, वो बच्चे जो अर्ली ईयर्स में हैं और वो बच्चे जो टीन्स हैं, स्पेशली वो बच्चे जो अर्ली ईयर्स में हैं, उनको तो फिर भी चेक एंड बैलेंस पेरेंट्स का थोड़ा सा टाइट होता है। लेकिन वो बच्चे जो इंडिपेंडेंट हो रहे होते हैं, बेसिकली देयर इज़ नथिंग रॉन्ग अबाउट बीइंग इंडिपेंडेंट। बच्चे का ये फितरी अमल है कि वो अपने पाँव पर खड़ा हो रहा है और वो अपनी बात में येस और नो का इजहार कर रहा है। देखें, बुरी बात नहीं है बच्चा नो कहता है तो उसको कहने दें, क्योंकि अगर हम वहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस लगाना शुरू कर देते हैं, बच्चों पे फिल्टर्स लगाना शुरू कर देते हैं, तो बच्चे बहुत सारी चीज़ें अपने ही अंदर रखना शुरू कर देते हैं।
بچے ایک شیل بنا لیتے ہیں اور اس کے بعد جو ان کی پرائیویسی ہوتی ہے وہ پیرنٹس تک شیئر نہیں ہوتی ہے. انڈیپینڈنٹ ہونے کی بات ہو رہی تھی. اچھا ہے بچے جو خاص طور پہ جو ہمارے ٹینز ہیں ایکسپوئر ان کا ہوتا ہے ویڈیو گیم سے اور ٹیکنالوجی سے. یس اچھا جہاں تک ٹیکنالوجی کی بات, سوری ٹو کٹ یو, ہمارے ساتھ ہیں سمیر احمد خان, کراچی اسٹوڈیو سے انہوں نے جوائن کیا ہے. وہ بیسکلی سافٹ ویئر انجینئر ہیں, ویڈیو گیمز ڈیولپر ہیں. تو بیسکلی جہاں تک ٹیکنالوجی کی بات ہے, گیمز کی بات ہے, تو ہم ان سے ہی جانیں گے کیا چیزیں ذہن میں رکھ کر پاکستان میں پلان ہونے والی, ڈیزائن ہونے والی ویڈیو گیمز کو لانچ کیا جاتا ہے, کیا چیز ذہن میں رکھ کے اس کو ڈیزائن کیا جاتا ہے. سمیر, ویلکم ٹو صبح سویرے پاکستان. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر الحمدللہ, آپ سنائیں خیریت سے؟ ٹھیک ٹھاک, بہترین. اچھا آپ اتنے ایجڈ لگ نہیں رہے, لیکن میرے خیال میں یہ گیمز بنا بنا کے تھوڑا ایج فیکٹر آ گیا ہے. آپ کے بال سفید ہو گئے. بس ہاں تھوڑے تھوڑے سلور ہو گئے, سفید نہ گئے. اچھا صحیح صحیح, سوری سلور ہو گئے. اور یہ سافٹ ویئر انجینئر ہیں آپ, یہ وجہ ہے اس کی؟ جی سمجھ لے, تھوڑی یہ وجہ ہے. اوکے آل رائٹ سمیر, ہم بیسکلی آج بچوں کی تربیت کا جو ایک فیز ہوتا ہے اس میں ویڈیو گیمز کتنی امپورٹنٹ ہیں اس پر آج ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں. بیسکلی ویڈیو گیمز ہم نے دیکھا ہے میکسیمم ریشو ویڈیو گیمز کی وائلنٹ ہے, بہت زیادہ اس میں یا تو فائرنگ ہے, فائٹنگ ہے, پرتشدد ہے, بچے پر بڑے منفی اثرات پڑتے ہیں ان گیمز کی وجہ سے. تو پاکستان میں کس قسم کی گیمز بن رہی ہیں اور وائلنٹ گیمز کی کتنی ریشو ہے؟ پاکستان میں دیکھیں, ہم جب گیمز بناتے ہیں تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا ٹارگٹ آڈینس کون ہوگا. ٹھیک ہے, فار ایگزامپل اگر گیمز کی دنیا میں آئیں گے تو گیمز کی دنیا میں ایسے گیمز بن رہے ہیں جیسے ونڈر ٹری کمپنی پاکستان کی, وہ گیمز ایسے بناتی ہے جو کہ ڈسیبلڈ چلڈرن ہیں, جن کے پر موشنز کا چل نہیں سکتے یا پھر ہلنے جلنے مسئلہ ہوتا ہے, جو اسپیشل چلڈرن ہیں ان کے لیے گیمز بناتے ہیں تاکہ وہ گیمز کھیلیں. فار ایگزامپل ایسی سمپل سے اوپر سے کوئی بلٹ اوپر سے کوئی پوائنٹس آ رہے ہوں گے, ہم کیچ کریں گے, اپنی باڈی موومنٹ کریں گے تاکہ ان کی کوگنیٹیو اسکلز جو ہیں, اسکل موشن کی, وہ انیبل ہو, انہانس ہو. ٹھیک ہے, تو اس قسم کے گیمز بن رہے ہوتے ہیں تاکہ ہیلتھ کو سپورٹ کرتے ہیں. لیکن اس قسم کے گیم بن رہے ہوتے ہیں جو ٹارگٹ یہ ہوتا ہے کہ گیمز ایڈکٹیو بنے. پیرنٹس کو چاہیے جب بھی کوئی گیم بنے تو اس کی ریٹنگ چیک کریں ہمیشہ, جیسی موویز کے اندر ہوتا ہے. جب آپ کوئی مووی دیکھتے ہیں تو آپ بچوں کو ہر کوئی مووی نہیں دکھا دیتے, اس کی ریٹنگس چیک کرتے ہیں کہ یہ کس ایج فیکٹر کو ریپرزینٹ کرتا ہے. اسی طرح گیمز ہیں, آج کل گیمز جو مشہور چل رہے ہیں وہ پب جی, فورٹ نائٹ ہے, اور اس میں کلنگز ہیں, وائلنٹ ہے, اگری کی, یہ سب کچھ ہوتا ہے. لیکن اس کے اور بھی کچھ فائدے ہیں. فار ایگزامپل اس میں ٹیم بلڈنگ ہے, جو ٹیم کے ساتھ کھیلنا پڑتا ہے آپ کو. ٹیم بلڈنگ ایک ایسا ہنر ہے, میں اپنی ایگزامپل دیتا ہوں اپنے چھوٹے بھائی کی. وہ ایک گیم ہے جو کہ گاڑیوں کا گیم ہوتا ہے جس میں گول کرنا ہوتا ہے گاڑی کے تھرو, رائٹ. اس میں ٹیم بلڈنگ ہوتی ہے. تو وہ اس میں ایسی کنورزیشن ہوئی, مطلب ہم لوگ دیکھتے رہتے ہیں کس طرح بات ہو رہی ہوتی ہے. کسی یو ایس کے بندے سے بات ہو رہی تھی, بچے سے بات ہو رہی تھی, تو یو ایس کے بچے نے اس کو کہا کہ یار تمہاری انگلش اچھی نہیں ہے. اب اس کے ٹیچرز اس کو کہہ رہے ہیں انگلش اچھی نہیں ہے, نہیں مان رہا. ہم کہہ رہے ہیں نہیں مان رہا. اس بچے نے جب اس کو کہا نا, اس نے کہا یار مجھے کہہ رہا ہے یہ. پھر اس نے جو انگلش میں پڑھنا شروع کیا اور انگلش کی ووکیبلری صحیح کری ہے, کنورزیشن مجھ سے چیک کروائے اس نے کہ سر بھائی دیکھیں میں صحیح لکھ رہا ہوں, نہیں لکھ رہا ہوں, اس طرح بات کرنی ہے, نہیں کرنی ہے. تو یہ جو آتا ہے اس طرف سے جو ایک پازیٹیو فیکٹر, یہ فیکٹر ہے کہ اس وہ بندہ کنورزیشن کرنا سیکھتا ہے. لوگ کہتے ہیں دیکھیں 5 چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو اگنور نہیں کرنی. جب بچہ گیم کھیل رہا ہے اس کی سلیپ کا جو آرڈر ہے, ٹائمنگ, وہ آؤٹ نہیں ہونی چاہیے. کھانے پینے کا آرڈر ہے وہ آؤٹ نہیں ہونا چاہیے. ایکسرسائز کرنے کا ٹائم ہے وہ نہیں آؤٹ ہونا چاہیے. اسکول کا جو ہوم ورک ہے وہ آؤٹ نہیں ہونا چاہیے. اور 5واں جو اس کے دوستوں کے ساتھ کھیلتا ہے باہر جا کے, وہ آؤٹ نہیں ہونا چاہیے. اگر یہ 5 چیزیں مینٹین ہو رہی ہیں تو بس آپ کو پیرنٹس کو دیکھنا ہے کہ وہ گیم صحیح کھیل رہا ہے اور وہ افیکٹو ہے نہیں ہے. صحیح. تو ذرا جس طرح سمیر بتا رہے ہیں کہ آپ 5 اس کی جو ہیبٹس ہیں بچوں کی, اس کو مد نظر رکھیں. اگر وہ آؤٹ نہیں ہو رہی ہیں تو پھر ٹھیک ہے, اور ریٹنگ دے کر آپ بچے گیم کھیل سکتے ہیں. آپ کے خیال میں کیونکہ اب ایکسیس بہت زیادہ ہے, تو جو کوالٹی ٹائم کہنا چاہیے بچوں کا, کیونکہ ہم جب بچے تھے تو ہم یہ کہتے تھے اچھا اس ٹائم پر پڑھنا ہے, اب آپ کے کھیل کا وقت ہو گیا, اب ایکسرسائز جو کھیل میں شامل تھی. کیا آپ کو لگتا ہے کہ آج کل کے دور میں ویڈیو گیمز کے ہوتے ہوئے بچوں کی کوالٹی ٹائم پہ فرق پڑا ہے یا نہیں؟ ضرور فرق پڑا ہے. پہلا پوائنٹ تو جو انہوں نے بتایا وہ یہ ہے کہ آپ خود بھی سن رہے ہوں گے کہ بچوں کی جو کوگنیٹیو سکلز ہیں, ان کی جو مینٹل ایبلٹی ہے, ان کی جو مینٹل گروتھ ہے, یہ اس کو افیکٹ کرتی ہے. یہ ان بچوں کے لیے بنائی جاتی ہے جو زیادہ تر جو بیٹھے رہتے ہیں, جن کے لیے جو موومنٹ کرنا جو ہے وہ پرابلم ہوتی ہے. ہمارے وہ بچے جو آلریڈی ماشاءاللہ جو ہیلدی ہیں اور جن کی شرارتیں بند نہیں ہوتی ہیں, تو ایسے بچوں کو تو یہ بالکل آپ سمجھ لیں کہ فریز کرتی جا رہی ہیں, ان کو ایک جگہ پر بٹھاتی جا رہی ہیں, ان کی فزیکل مینٹل گروتھ پہ افیکٹ ہو رہا ہے, پڑ رہا ہے. پیرنٹس کو چاہیے
کہ بچوں کے لیے ایک بیلنسڈ لائف سٹائل جو ہے وہ اب انہوں نے خود ڈیزائن کرنا ہے. وہ انہوں نے جو رولز ہیں ہر گھر میں جو ہوتے ہیں نا, دیکھیے قاعدے قوانین ہوتے ہیں, کسی بھی کام کو لے لیں آپ, گھر کے ماحول کو لے لیں. جب آپ نے گھر میں ایک ڈسپلن ہی قائم نہیں کیا ہے اور گھر میں جو ہے وہ لائنز نہیں ڈرا کی ہیں کہ جی یہ ٹائم بچوں کے لیے اس چیز کا ہے, ان کی ڈائٹ کے لیے یہ چیزیں ہونی چاہیے, یہ ٹائم ان کے کھانے پینے کے ہیں, یہ ان کی پڑھائی کا ہے, یہاں سے واپس آنا ہے, پھر اکیڈمی کے لیے, پھر اس کے بعد ان کے قاری صاحب ہیں یا کوئی بھی آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی ہے, یہ ساری چیزیں آپ ایک روٹین میں ایک ٹائم ٹیبل میں لے کر جائیں. چھوٹے چھوٹے ہم ہوتے تھے, ہماری مائیں ٹائم ٹیبل بنا کے دے دیتی تھی, ہماری ٹیچرز بڑی چیز کو موٹیویٹ کرتے تھے, انکریج کرتے ہوتے تھے کہ ٹائم ٹیبلز بنائیں جی. ٹائم ٹیبلز پہ ہم بھی بڑا فالو کرتے تھے, بڑا مزہ بھی آتا ہوتا تھا. اپنے بچوں کو انکریج کریں کہ اپنی زندگی کے روم کے ڈور پر باقاعدہ لگا ہوا ہوتا تھا. اچھا, ہم مارک بھی کرتے تھے اور اس کے ہمیں ایکسٹرا سے جو تھے مارکس بھی ملتے ہوتے تھے کہ اگر ہم نے یہ چیزیں جو کی ہیں آنیسٹلی ہم اس کو مارک کرتے تھے, اور بائی دی اینڈ آف دا منتھ ہم اپنے ٹیچرز کو چیک بھی کرواتے تھے. انکریجمنٹ فیکٹر جو ہے یہاں پر آ جاتا ہے. ہم اس کے بارے میں بھی ضرور بات کریں گے, بچوں کی موٹیویشن کے لیے یہ کتنا زیادہ ضروری ہے. پیرنٹس بھی مجبور ہو چکے ہیں, لائک وہ ان کے پاس کوئی چارہ ہی نہیں ہے, کوئی سولوشن ہی نہیں ہے. انڈور جنریشن تو ہم لوگوں نے خود ہی اپنی جنریشن کو بنا دیا ہے نا. ہم لوگوں کی جنریشن تو انڈور جنریشن نہیں تھی, لیکن اب ہے نا, اب ہے. ہمارے بچے جو ہیں وہ انڈور جنریشن سے ہی تعلق رکھتے ہیں. کیوں ہے یہ؟ کیونکہ دیکھیں ٹیکنالوجی سے ہم کسی بھی صورت اپنے آپ کو اسپیئر نہیں کر سکتے. میں تو ایک ایگزامپل دیتا ہوں, سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. کبھی فیملی میں بیٹھے ہو, فیملی گیدرنگ ہو, تو میرے کچھ فرینڈز یا رشتہ دار جن کے بچے ہو چکے ہیں, تو ان بچوں کی اگر کوئی ایک 4 سال کا ہے, ایک 6 سال کا ہے, ایک 3 سال کا ہے, تو ان میں بھی ڈفرینس ہے. میں ان کو ایگزامپل دیتا ہوں. میں کہتا ہوں یار دیکھو, جیسے ہمارے موبائل میں اینڈرائڈ ہے نا, تو وہ ہر سال چینج ہوتا ہے, تو نیا ایک اینڈرائڈ ہے. تو میں کہتا ہوں یہ اینڈرائڈ بچے ہیں, ٹھیک ہے, تو ہر آنے والا نیا اینڈرائڈ پہلے والے سے فاسٹ ہوگا. ایگزیکٹلی کچھ ایسا ہی ہے. ہمارا جو ہمارے بچوں میں اتنی ہی زیادہ وہ بچے شارپ بھی ہیں, اسمارٹ بھی ہیں, اور ان کو ہمیں بنانا بھی چاہیے. اب ایکسپوز ہو گیا, ٹیکنالوجی بھی ہمارے پاس ہے, اس سے ہم الگ بھی نہیں ہو سکتے ہیں. اس کا سب سے زیادہ اچھا سولوشن یہی ہے کہ دیکھیں پہلی بات تو یہ, ہمیں کسی بھی صورت اس چیز کو نہیں بھولنا چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو جتنا زیادہ ان چیزوں کا عادی بنائیں گے, ہمارے بچے اتنا زیادہ جو ہیں وہ انڈور بیماریاں جن کو کہتے ہیں انڈور ڈیزیزز, وہ ان کا شکار ہوں گے, جس میں بلڈ پریشر بھی ہے, جس میں اسپیچ کے پرابلمز ہیں. خاص طور پہ چھوٹے بچے جن کا اسپیچ ڈیلے ہے. اسپیچ ڈیلے کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ ان موبائل فونس کے ساتھ کھیلنا ہے. 1.5 سال کے, سال کے, 2 سال کے بچوں کے ہاتھوں میں جب موبائل فونز ہوں گے, وہ طرح طرح کے میوزک اور طرح طرح کی ایکٹیویٹیز اپنے لیول کی جو بھی ان کے پیرنٹس, ان کی مدر جو ہیں ان کو دے دیتی ہیں کہیں بھی ان کا دھیان بٹانے کے لیے یا اپنے آپ کو تھوڑے سے جان چھڑانے کے لیے. آپ اس چیز کو بالکل بھی اس سے انکاری نہیں ہو سکتے کہ اسپیچ ڈیلے کا سب سے بڑا جو ہے پرابلم وہ یہاں سے شروع ہوتا ہے. آپ اپنے بچوں کو جتنا زیادہ وہاں پر کریں گے, ان کو عادی کریں گے اس چیز کا, آپ کے بچے جو ہیں ان کی مینٹل گروتھ پہ, ان کے بولنے پہ اس چیز کا فرق پڑے گا. اچھا, ابھی سمیر کی طرف جائیں گے اسی سوال کو لے کر. سمیر, جیسے آپ بتا رہے تھے کہ بہت سی چیزیں ہم پازیٹیولی بھی لرن کرتے ہیں ہمارے بچے ان ویڈیو گیم سے. پاکستان کی اگر بات کرتے ہیں تو اس میں پاکستان میں زیادہ ویڈیو گیمز کی ڈیمانڈز, کس قسم کی ویڈیو گیمز کی ڈیمانڈ زیادہ ہے؟ اور ساتھ میں یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کے پاس آپ ایسا فیڈ بیک بھی جنریٹ کرتے ہیں جس سے بہت زیادہ کمپلین آتی ہوں, کہ شکایات بہت زیادہ آتی ہوں کہ اس گیم سے بہت سے بچے جو ہیں وہ زیادہ ان کو نقصانات ہو رہے ہیں مینٹلی, فزیکلی؟ نقصانات ہمارے پاس فیڈ بیک اس طرح کا تو نہیں آتا زیادہ, کیونکہ بچے ہی کھیل رہے ہوتے ہیں اور پیرنٹس اس میں انوالو ہوتے نہیں ہیں. یہ سب مطلب یہ یونیورسل فیکٹر ہے کہ بچے اگر 10 گیم کھیل رہے ہیں تو پہلی بات تو پیرنٹس کو پتہ ہی نہیں ہوتا 10 گیم کون سے ہیں, اور 1 یا 2 ہی پتہ ہوں گے. تو فیڈ بیک ان کا نہیں آتا, بچوں کا آ رہا ہوتا ہے کہ یار ہمیں یہ چیز کرنی ہے, یہ کرنی ہے, کہ ہمیں مسئلہ ہو رہا ہے, گیم کیسے ہم اور اچھا کھیل سکتے ہیں. تو فیڈ بیک کا ایشو یہ ہے کہ ہمیں یہ تو نہیں ڈسکور ہوتا. لیکن ہم جو پاکستان میں جو گیمز بنتے ہیں وہ بنتے ہیں پاکستان کو آڈینس کے بجائے انٹرنیشنل آڈینس کو دیکھا جاتا ہے. کیونکہ گیمز کی بڑی مارکیٹ ہم جب بھی ڈیولپ کرتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ یار یہ انٹرنیشنل آڈینس میں کیا چلے گا. اور انٹرنیشنل آڈینس اور جو گیم کا ایک بیسک رول ہے وہ یہ رول ہے کہ اس گیم کو کس طرح ہم ایڈکٹیو بنا سکتے ہیں. دیٹ از دی اونلی رول. جتنا گیم ایڈکٹیو ہوگا جتنا آپ کا گیم چلے گا. مطلب ہم چاہیں گے کہ اگر بندہ آج گیم نہیں کھول رہا, ایک موبائل میں پش نوٹیفیکیشن بھیج دیں کہ بجے کہ یار آج تم آئے نہیں ہو, آج آ جاؤ گیم کھولو اور تمہیں ایوارڈ مل جائے گا,
राइट। अच्छा, एक point है इसमें, लिमिट भी होती है कि हाँ, किस एज के बच्चे एज के लिए भी- कौन सी गेम डिजाइन yes, की एज भी। और समीर देखें, आपकी इस बात से 2 पॉइंट्स हैं। नंबर 1, एक तो वो गेम जो पेरेंट्स खुद बच्चों को लेके जाते हैं, उनको बाय करवाते हैं कि अच्छा ये वो PSP की शक्ल में बहुत सी इस तरह की गेम्स होती हैं। एक तो वो गई, पेरेंट्स उस पर चेक देखते हैं कि अच्छा यार ये बच्चे मेरे कौन सी गेम्स खेलेंगे। एक वो गेम्स हैं जो मोबाइल फोन एंड्रॉयड के जरिए एप्लीकेशन वो डाउनलोड कर लेते हैं। क्या वो ऐप डाउनलोड करने में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि बच्चे पहले पेरेंट्स के पास जाएं कि मामा या बाबा ये गेम है मैं खेलना चाहता हूं, इसको ऐड कर दें, इसको डाउनलोड कर दें? बच्चे बेसिकली तो एक्सेस की बात है ना, वो फौरन से खुद ही कर लेते हैं। तो इसमें कोई रिस्ट्रिक्शंस क्या आपके ख्याल में नहीं होनी चाहिए? अच्छा सवाल है ये। हर ऐप के अंदर, हर आईफोन एंड्रॉयड जो मोबाइल फ़ोन्स होते हैं, इनकी ऑपरेटिंग सिस्टम एक सेटिंग होती है जो पेरेंटल कंट्रोल कहलाती है, ठीक है। और जब भी हम कोई गेम निकालते हैं ना एंड्रॉयड के स्टोर पे और iOS के स्टोर पे, हमें उस गेम स्टोर को बताना पड़ता है किस एज के बच्चे खेल सकते हैं गेम। तो हम वहाँ पे लिमिट डालते हैं कि 6+ ईयर्स, 18+ ईयर्स, 15-12+ ईयर्स। तो एक पूरे राइट्स को एक पूरा इंटरनेशनल बना हुआ है, और फिर वो रिव्यू होता है और वो देखते हैं कि यार ये गेम वाकई इन बच्चों के लिए एक्सेसिव है। अगर उनमें खून या कोई गन्स वायलेंस आ जाता है, वो बोलते हैं इसकी रेटिंग बढ़ाओ। तो जब आप सेटिंग सेट करते हैं अपने बच्चे के मोबाइल के ऊपर, तो वो डाउनलोड नहीं कर सकता जब तक पेरेंटल उसमें पासवर्ड डाल के उसको अप्रूव ना करे। तो ये कंट्रोल्स अगर पेरेंट्स को पता हो तो हर कोई डाल दे। एग्जैक्टली। ओके, इसका मतलब तो ये है कि पेरेंट्स की अवेयरनेस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उनको पता चले कि पेरेंटल एक्सेस किस तरह लगाना है वहाँ पे। क्योंकि पेरेंट्स ही हैं जो अपने बच्चों को एक्सपीरियंसेस फैसिलिटेट कर रहे हैं। बेसिकली पेरेंट्स ही फैसिलिटेटर्स हैं, पेरेंट्स ही एजुकेटर्स हैं, और पेरेंट्स ही आगे एक्सपीरियंस को बच्चों के लिए शेयर करने वाले हैं। बच्चों के लिए पेरेंट्स क्यों नहीं तवज्जो देते हैं? इतना इंपॉर्टेंट इशू है, और खास तौर पर बच्चों की तरबियत का मामला। आजकल तो ये भी देखा गया है कि माँ ने अगर बच्चे को दूध देना है फीडर बना के, तो वो खुद भी मोबाइल पर होते हैं, या बच्चे के हाथ में मोबाइल दे देती हैं और खुद टीवी पर रो रहा है ड्रामा तो देख फोन लिया। दे दिया हाथ में उसके। तो ये तो इतना सेंसिटिव इशू है, तो आपके ख्याल में क्यों इसको इग्नोर किया जाता है वालिदैन की सतह पे? यहाँ पे मैं समीर की बात को भी ज़रूर कोट करूँगी कि अगर बच्चा हमारा 10 गेम्स खेल रहा है, तो उसमें से हार्डली, मैं भी बीइंग अ मदर, मुझे भी पता है कि अगर मेरे बच्चे खेल रहे हैं गेम्स, तो उसमें से मुझे 2 या 3 गेम्स के बारे में पता होगा। बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा ये चीज़ देखें आपने, लेकिन वो रेटिंग, वो चीज़ जो गेम्स की जो वट एवर एज ब्रैकेट, आई डोंट बिलीव आप अपने बच्चे को खुद सेफ्टी और जो कॉशन है वो खुद प्रोवाइड करेंगे। ये आप लोगों ने देखना है, अपने फ़ोन बिल्स आप चेक करें कि आपके बच्चे जो हैं वो किस किस को कॉल कर रहे हैं, अगर के कोई अननोन नंबर्स आपको नज़र आ रहे हैं। दूसरी बात यह है कि अपने बच्चे को डराएं नहीं, उसको थ्रेट नहीं करें कि आप, एक होता है कि बच्चे को इनकरेज करना कि आपका बच्चा आपके साथ शेयर करे। इंटरनेट भी है, आईटी भी है, आपके बच्चे खेल भी रहे हैं, आपके बच्चे ने सर्फिंग भी करनी है, उसने एक्सप्लोर भी करना है, सर्च भी करना है, क्योंकि इसके बहुत अगर हाँ, इसे दूर तो नहीं रख सकते ना, इससे हम दूर नहीं रख सकते। बच्चे बच्चे अपनी असाइनमेंट्स भी बना रहे हैं, अपने प्रोजेक्ट भी बना रहे हैं, ईमेल्स भी कर रहे हैं, शेयरिंग भी हो रही है, और उससे बच्चे सीख भी रहे हैं। बिल्कुल सही कह रही हैं आप। लेकिन अभी हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। हेडलाइंस का टाइम है। समीर, थैंक यू सो मच, आपने बहुत ज्यादा इस पर हमें इंफॉर्मेशन दी है कि जब आप गेम डेवलप करते हो उस पर एज ब्रैकेट होती है। ऐसा नहीं है कि खुद से कोई भी उसको डाउनलोड कर दे। तो आपका बहुत शुक्रिया। आपके इन्हीं जो इश्यूज आपके साथ हमने डिस्कस किए हैं, ये जो पॉइंट्स हैं, हम इनको आगे लेकर चलेंगे अपने शो में, और बेसिकली पेरेंट्स की अवेयरनेस पे फिर थोड़ा बात करेंगे। एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक जी, एक बार फिर खुश आमदीद सुबह सवेरे पाकिस्तान में। सोशल मीडिया और डिजिटल मीडिया की हम बात कर रहे हैं, और इसी हवाले से अगर मजीद बात करें तो जहन में यही आता है कि क्या हम एक ऐसी नस्ल तैयार कर रहे हैं जो मकामी इक़दार और ज़बान को लेकर अंदर से खोखली होगी। क्योंकि आजकल के कितने बच्चों को अपने कार्टून्स में जो वो देखते हैं उसमें लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, पेशावर या कोयटा नजर आता हो। कितने बच्चों के सुपर हीरोज ऐसे हैं जिनका नाम इमरान, माजिद या मीना है। कितने ऐसे टीवी शोज या वीडियो गेम्स हैं जो बच्चों को पाकिस्तान से जोड़ती हैं। ये कुछ ऐसे आम सवालात हैं जिनके जवाबात ना ढूंढे गए तो शायद काफी देर हो जाएगी, और इसीलिए आज हमारे साथ पूरा पैनल मौजूद है। हम उनका तारुफ करा देते हैं। जोया लाहौर स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, पहले भी हमारे साथ ही थी, इनसे भी बात करेंगे मजीद। इस्लामाबाद स्टूडियो से नौशाबा मन्नान साहिबा साइकोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। खुशामदीद कहेंगे नौशाबा साहिबा आपको। और कराची से हमारे साथ हैं राबिया गरीब साहिबा, और खासतौर पर जब हम राबिया गरीब की बात करेंगे
تو کیونکہ ان کا تھوڑا سا تعارف دینا اس لیے ضروری ہے, جب ہم ان سے بات بھی کریں گے تو وہ آپ کے لیے بھی آسانی ہوگی ان کو ان کی باتوں کو سمجھنے کے لیے, کیونکہ بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے جس پر ہم آج بات کر رہے ہیں. رابعہ غریب صاحبہ ٹافی ٹی وی کی چیف ایگزیکٹو CEO ہیں, جو بچوں کے لیے دلچسپ کہانیاں, گانے اور دیگر تفریح معلوماتی مواد فراہم کرنے میں پیش ہیں. بالکل, اور خاص طور پر رسالہ پبلیکیشنز کی آپ CEO بھی ہیں جو IT ٹریڈ کا احاطہ کرتا ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ رابعہ غریب کو ان کی خدمات پر ایوارڈ سے بھی نوازا جا چکا ہے. ڈیجیٹل میڈیا پر موجود پرتشدد ویڈیوز اور ایسی ویڈیو گیمز جو بچوں کی ذہنی اور جسمانی نشوونما پر اثر انداز ہوتی ہیں, وہ کس طرح اثر انداز ہوتی ہیں, کون سی بیماریاں اور لاچاریاں ہیں جو کہ جنم لے لیتی ہیں بچوں میں, اسی سب پر اب اس سیگمنٹ میں ہم بات کریں گے. نوشابہ, بچوں کی سائیکی کیا ہوتی ہے, بچوں کی صحت پر جب ہم ویڈیو گیمز کی خاص طور پر بات کرتے ہیں تو کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ دعا جمیل آپ کے مدعو کرنے کا. بہت ہی امپورٹنٹ جو ہے ٹاپک ہے. بچے کسی بھی قوم کے لیے فاؤنڈیشن ہوتے ہیں اور پلر ہوتے ہیں, اور کسی قوم کو لے کر چلنا آگے, اور اس کا جو پورا مستقبل اس کے بچوں کے اوپر ہوتا ہے. ابھی جو وار ہے ہم جس کو آگے فیس کریں گے, کوئی اٹامک جنگ نہیں ہے, ہم ایک کلچرل وار کا میں سمجھتی ہوں کہ شکار ہونے جا رہے ہیں. اس وقت جو ایک ریسرچ لیٹسٹ آئی ہے جس کو سائیکوٹک جنکیز یا جو ڈیجیٹل ہیروئن کا نام دیا گیا, جو کہ انٹرنیٹ کا یا گیمز کا جو استعمال, کوئی بھی چیز غلط نہیں ہوتی جب تک آپ اس کے لیے جو ایڈکشن ہے, بیسیکلی یہ ڈپینڈنسی ہے. ابھی ایک جو ریسنٹ جو لیٹسٹ ریسرچ ہے اس میں یہ ہے کہ یہ آپ کے جو اس کو ہیروئن کا نام اس لیے دیا گیا کہ یہ بالکل وہی اثر آپ کے برین کی فزیولوجی پہ کرتی ہے جو کہ کوکین, ہیروئن یا کوئی اور ڈرگ کرتی ہے. آپ کے برین کا فرنٹل ایریا جس کو فرنٹل کارٹیکس بولتے ہیں, جو کہ آپ کا امپلس کنٹرول کر رہا ہوتا ہے, کیسے آپ انوائرمنٹ میں ریئیکٹ کرتے ہیں, یہ اس کو افیکٹ کرتی ہے. اور ایک پرٹیکولر ایریا برین کا جس کو ہائپو کیمپس کہا جاتا ہے, اس کے والیوم کو انکریز کر دیتے ہیں. دعا یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے آپ ایک ایکسرسائز کرتے ہیں اور ایک مسل کو اگر ایک ہی سائڈ پہ کریں گے تو وہ مسل بلٹ اپ ہو جاتا ہے. اسی طرح جس وقت آپ گیمز ایک زیادہ مقدار میں یا زیادہ ٹائم میں کھیلتے ہیں بچہ, تو اس کا وہ ایریا جو ہے وہ ہائپو کیمپس, اس کا والیوم انکریز کر جاتا ہے. ایک تو یہ بات ہے. اس کو دوسری طرف اگر آپ دیکھیں تو امریکن سائیکولوجیکل ایسوسی ایشن نے اس کو انٹرنیٹ گیمنگ ڈس آرڈر کا نام دے دیا. ڈس آرڈر کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک بیماری کی شکل اختیار کر کے اس کے کچھ سمٹمز ہیں, جو کہ دیکھیں یہ جو چیزیں میں ابھی آپ کو بتا رہی ہوں یہ وہ ہیں جو کہ ایک آرگینک کازز ہیں, جو کہ اس کے سائیڈ ایفیکٹس ہیں جو گیمز کے ملتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ اگر بچے میں آپ 3 4 5 چیزیں دیکھیں تو آپ سمجھیں کہ اس کو بھی علاج کی یا ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. جیسے اگر وہ پری آکیوپائڈ ہے, وہ کھیل نہیں بھی رہا, تب بھی اس کی جو سوچ ہے وہ گیم کی طرف ہی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو مدد کی ضرورت ہے. پھر یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں سینس آف اچیومنٹ. مجھے اتنا افسوس ہوتا ہے, اس سے پہلے ہمارے جو ٹیپو سلطان, خالد بن ولید, یہ وہ لوگ ہیں, یہ وہ ہیروز ہیں جنہوں نے میدانوں میں جا کے جنگیں لڑی ہیں. ابھی وار آف امپائر آپ کھیل رہے ہیں, جو سینس آف اچیومنٹ ہے وہ بچہ کمرے میں بیٹھ کر ایک انٹرنیٹ کی ونڈو پہ وہ کھیل رہا ہے, اور وہ اپنے آپ کو وہ جو اچیومنٹ ہے جو کہ اس کو فزیکل باہر نکل کے کرنا تھا, وہ وہاں پر لائک وہ ایک سائبر ورلڈ میں وہ اچیومنٹ لے رہا ہے. بالکل صحیح. دوسری بات یہ ہے کہ نیند کا نہ آنا, جھوٹ بولنا سیکھ لیتا ہے بچہ پیرنٹس کے ساتھ کہ نہیں میں تو نہیں کھیل رہا, چھپنا شروع کر دیتا ہے اس کا. تو اس کے بہت سارے جو ہیں وہ جو ہے اس کے ڈرا بیکس ہیں. آل رائٹ. اچھا نوشابہ, اب واپس آپ کے پاس آئیں گے. چونکہ ہم بیسکلی ویڈیو گیمز کے ساتھ ساتھ ڈیجیٹل میڈیا, سوشل میڈیا کی بھی بات کر رہے ہیں, تو اس کے کیا سائیکولوجیکل ایفیکٹس ہوتے ہیں وہ بھی آپ سے ہم بات کریں گے. رابعہ غریب صاحبہ, کیا سوچ کر یہ ویڈیو بنائی گئی, اس کا مقصد کیا, میسج ہے اس میں بچوں کے لیے, ذرا تھوڑا بتائیں ہمیں. اول تو بہت شکریہ مجھے یہاں بلانے کا اور اس موضوع پر بات کرنے کا. اصل میں ٹافی ٹی وی ایک صرف ایک ویڈیو تک محدود نہیں ہے. ہمارے پاس کئی سو ویڈیوز ہیں جہاں پر ہم ایک بچوں کو اور والدین کو اور ٹیچرز کو یہ میسیج دینا چاہتے ہیں کہ اردو میں بھی وہی مٹھاس ہے جو انگریزی میں اور دوسری زبانوں میں ہے. 8 سال پہلے جب تالیہ ظفر اور میں نے ٹافی ٹی وی اسٹوڈیوز کو شروع کیا تھا, وہ اسی مقصد سے کیا تھا.
अच्छा, बहुत सारी बातें जो नौशाबा ने भी जिक्र किया था कि नेगेटिविटी ऑफ वीडियो गेमिंग और सोशल मीडिया फॉर चिल्ड्रन, इसमें एक पहलू आपको ये भी समझने की बात है कि किसी ने आज तक ये नहीं कहा कि अगर बच्चा बहुत पढ़ाकू है तो उसका दिमाग फट जाएगा, या वो इतने भारी बैग से उसको जब वो बड़ा या बड़ी हो जाएगी तो उनको वो ऑस्टियोपोरोसिस का शिकार बन जाएंगे, या वो अगर इतने घंटे पढ़ते हैं तो उनको आउटसाइड एक्टिविटीज़ वैसे भी नहीं मिलेंगी। तो हर चीज़ की एक लिमिट होती है, हर चीज़ का एक स्केड्यूल होता है, और स्कूल्स और घरों का बहुत अहम किरदार होता है कि हम अपने बच्चों को इस स्केड्यूलिंग और टाइम मैनेजमेंट के तरीके बताएं ताकि वो जब छोटे हों तो हाँ, आउटसाइड एक्टिविटीज़ आर ग्रेट, बहुत ज़रूरी है, लेकिन साथ साथ आज जिस दौर में हैं हम, बहुत ज़रूरी है कि हम डिजिटल मीडिया की तरफ भी आएं, क्योंकि हम सिर्फ पाकिस्तान तक ही महदूद नहीं है या हमारे टैबलेट्स के अंदर तक ही महदूद नहीं है। जो भी हम मैसेजेस देते हैं, पढ़ते हैं, वो जो पूरी दुनिया जो है वो हमें देख सकती है। हम अगर उर्दू ज़बान में फॉर एग्ज़ाम्पल फैज़ की शायरी या अल्लामा इकबाल की कोई नज़म बताते हैं और ख़ूबसूरती से बताते हैं, एनिमेशन के ज़रिए बताते हैं, हमारी ज़बान को प्रमोट करते हैं, हमारे मज़हब को प्रमोट करते हैं। बिल्कुल राबिया साहब, आप सही कह रही हैं, जो डिजिटल मीडिया है ये बच्चों की ज़हनी नशोनुमा पर किस तरह असरअंदाज होते हैं? उसी तरह असरअंदाज होती है जिस तरह प्रिंट मीडिया होता है। दौर चेंज हो गया है, चीज़ें और बिहेवियर और एक्शंस वही है। हम पुराने ज़माने में जब हम बड़े हो रहे थे तो हम किताबों तक महदूद थे, जो प्रिंट ब्लैक एंड वाइट डल किताबें थी, वहाँ पर टीचर का इंटरेक्शन शायद कुछ ज़्यादा था। आज ये है कि वही डल किताबें पॉसिबल है कि करिकुलम हमारी किताबें डिजिटल मीडिया के ज़रिए बहुत कलरफुल हो जाए, बहुत इंटरेक्टिव हो जाए। हाँ, इसका जो बच्चों का रिटेंशन का ड्यूरेशन है, वो जो सीखता है या सीखती है, वो कई ज़्यादा बढ़ जाता है बनिस्बत के अगर हम सिर्फ उनके सामने एक किताब रख दें और कहेंगे भाई आप पढ़ें सुबह 8 बजे से लेकर 2 बजे तक, फिर आप 4 घंटे और ट्यूशन्स ले लें। इतने में अगर हम आधे घंटे में उनको कोई एक वीडियो के ज़रिए डेमोन्स्ट्रेट कर सकते हैं या इलस्ट्रेट कर सकते हैं, ठीक है है, ना करें। आपने एक बड़ा अच्छा पॉइंट राबिया साहबा रेज किया है कि टाइम कितना देना है बच्चों के लिए। टाइम टेबल जिसका जो है पहले भी आप बात करी थी, स्केड्यूल बहुत इंपॉर्टेंट है। उस स्केड्यूल में क्या चीज़ इन होनी चाहिए, क्या चीज़ आउट होनी चाहिए, इसकी अवेयरनेस की वालिदैन को बहुत ज़रूरत है। गेट कीपिंग, जिस तरह हम भी मीडिया हाउसेज में बैठे हैं तो हम भी हर वो खबर को नहीं छाप देते या नहीं दिखा देते, वहाँ भी हम गेट कीपिंग करते हैं। क्यों? क्योंकि आम आदमी, एक बाशऊर शख्स भी कोई इस तरह की चीज़ देखेगा तो उसका एक इम्पैक्ट होता है, तो वो तो फिर बच्चा है। तो गेट कीपिंग कितनी इंपॉर्टेंट है, वालिदैन की अवेयरनेस कितनी इंपॉर्टेंट है? वालिदैन की अवेयरनेस, गेट कीपिंग, बहुत ही अच्छे से पॉइंट्स हैं। जमील, हमारे दौर में, हमारे वक्त में जब हम बच्चे थे, ना तो ये गैजेट्स थे, ना तो ये मोबाइल फ़ोन्स थे इतने। मुझे याद है कि मैंने अपना पहला मोबाइल फ़ोन तब लिया था जब मैं यूनिवर्सिटी में गई थी, और वो भी बड़ा सिंपल सा एक सेट होता था जिसमें सिर्फ मैसेजेस और कॉल्स ही हो सकती थी। और अब तो मोबाइल फ़ोन के ऊपर पूरी की पूरी दुनिया खुल के हमारे सामने आ जाती है, उतना ही टाइम भी, उतनी ही चीज़ें हमारी उस पर इन्वेस्ट होती हैं। मेंटल फिज़िकल हेल्थ पे तो ये इफ़ेक्ट करती हैं। बच्चों का टाइम टेबल बना देना इसलिए ज़रूरी है कि बच्चे, आपके लिए भी ये कन्वीनियंस है और आपके बच्चे के लिए भी है। उसकी डाइट क्या होनी चाहिए, और बच्चे ने उठना कब है, उसका स्कूल टाइम क्या है, बच्चा वापस कब आ रहा है, किस तरह से आ रहा है। आप बच्चे के साथ बैठें, आप बच्चे के साथ शेयर करें, उससे पूछें पूरा दिन उसका कैसा गुजरा, किन फ्रेंड्स के साथ उसने बात की, किन फ्रेंड्स के साथ उसने बात नहीं की, क्या मैटर्स थे स्कूल के। कम्युनिकेशन, आप एक छोटी सी, ये एक बिल्कुल आप क्रिस्प सी एक रिपोर्ट होती है बच्चे की, जो फटाफट आप खड़े या बच्चे के चेंज कराते ही, उसको वॉशरूम भेजते ही माँ जो है वो ले लेती है बच्चे से। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इससे बच्चा भी आदी होता है, बच्चे को भी पता होता है कि आज मेरे दिन में ये सब कुछ हुआ था। मेरे बच्चे तो इतने ज़्यादा यूज्ड टू हो चुके हुए हैं जमील, कि जब वो घर आएँ और किसी दिन मैं किसी और बात में या अपने किसी काम में बिजी हूँ या मुझे ऑफिस जाने की जल्दी हो तो मेरे बच्चे मुझसे खुद क्वेश्चन करते हैं कि मामा आपने हमसे पूछा नहीं है, आज आपने हमसे बात नहीं की है कि हमारा दिन कैसा गुजरा। यानी कि आपके फिर बच्चे जो हैं वो आप स्टिमुलेट उनको खुद करते हैं कि वो आपके साथ ये शेयरिंग करें, वो आपको बताएं।
بچوں نے کھانا کب کھانا ہے, اس کے بعد ان کی اکیڈمی کا کیا ٹائم ہے, یا آپ نے پڑھانا ہے, آپ اس چیز کو اسکیجول کر لیں. اور اس کے بعد بچوں کا آؤٹ ڈور اسپورٹس, دیکھیں ہم جتنے بھی یوز ٹو ہو جائیں, ہم وہی بات آ جاتی ہے, ہم بالکل بھی سائڈ پر ہو کر نہیں بیٹھ سکتے, ہم اسپیئر نہیں کر سکتے نہ اپنے آپ کو نہ ہی اپنے بچوں کو. یہاں تک کہ ہمارے بوڑھوں کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ واٹس ایپ کیسے استعمال کرتے ہیں, ضروری ہے جناب, کیونکہ جب آپ کے گھر میں سگنلز نہیں آ رہے ہیں تو پھر آپ کے یہی ڈیجیٹل میڈیا جو ہے یہ آپ کو ہیلپ کرتا ہے آپ کے بڑوں سے کمیونیکیٹ کرنے کے لیے. فائدے تو اس کے بھی ہیں, ان کو بھی پتہ ہونا چاہیے. لیکن بچے ضدی بہت ہوتے ہیں نا. اب اگر آپ نے بچوں کو کسی چیز سے روکنا ہے تو بینگ اے ٹیچر آپ تو بہت بچوں کی سائیکی کو جانتی بھی ہیں, تو ایسے ضدی بچوں کو کس طرح سے ٹالریٹ تو نہیں کہوں گا میں, کس طرح سے ان کو ٹریٹ کیا جائے کہ وہ اپنی اس ضد سے ہٹ جائیں, کہ وہ ان کو برا بھی نہ لگے اور وہ آپ کی بات بھی مان لیں؟ جتنا لاؤڈ پیرنٹس ہوں گے اتنا ہی لاؤڈ پھر بچے ہوں گے. اوکے. جتنی سختی آپ کریں گے, آپ کا بچہ وہ آپ کے سامنے نہیں کرے گا لیکن کہیں نہ کہیں اپنے چھوٹے بہن بھائی پر وہ یہ کر رہا ہوگا. مثال میں اپنے گھر سے ہی دوں گی, کیونکہ میرا گھر میرے لیے سب سے پہلے جو ہے وہ سامنے آتا ہے, کہ اگر میں حسن کو کبھی ڈانٹ دوں, کہ میرے بڑے بیٹے کا نام ہے, تو میں نے ایک دو بار آبزرو کیا کہ کچن میں کھڑے ہوئے وہ اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ اسی طرح سے ڈانٹ ڈپٹ سے بات کر رہا تھا, جیسے آپ نے اس کے ساتھ اتنا ہی اتھارٹیٹیو تھا جتنا میں اس کے ساتھ تھی. آپ آبزرو کریں کہ آپ کے بچے کیا کر رہے ہیں. آپ اپنے کانوں کو, اپنی آنکھوں کو بند نہ کریں جب آپ گھر میں ہیں. میں ان ماؤں کو یہ میسج دینا چاہوں گی جو اپنے بچوں کو گھر میں سارا دن ان کی دیکھ بھال کرتی ہیں. یہ فل ٹائم جاب ہے. آپ گھر میں بیٹھی ہوئی خاتون کو یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ وہ بیکار ہے یا وہ کوئی کام نہیں کرتی ہے. سب سے زیادہ ذمہ دار وہ ہے. صحیح. اس پہ باہر کی ذمہ داریاں بھی, اس پہ گھر کی ذمہ داریاں. آپ نے ایک بڑا اچھا پوائنٹ دیا جو کہ نوشابہ سے میں جاننا چاہ رہی ہوں. نوشابہ, جس طرح زویا بات بھی کری ہیں کہ اگر آپ پیرنٹس جو کرتے ہیں بچوں کے ساتھ, جس طرح کا ان کا رویہ ہوتا ہے, بچے ایسے ہی کرتے ہیں, ان کے ساتھ نہیں, وہ کہیں نہ کہیں ویسے ہی کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو ویڈیو گیمنگ میں وائرل کی جو وائلنس کی جو ویڈیوز ہوتی ہیں بہت زیادہ, تو اس کا مطلب ہے بچے جو وائلنس دیکھیں گے پھر وہ کہیں نہ کہیں ویسے ہی کر رہے ہوں گے دوستوں کے ساتھ کہیں پر بھی. جی بالکل دعا, میں بڑا متفق کروں گی بات. ہمارے محترم جو پینل میں میڈم رابعہ نے بھی بات کی اور ابھی یہ بھی بات کر رہی تھی تربیت کی. بہت اچھا لگتا ہے جب علامہ اقبال کا ذکر کیا جاتا ہے. ان کو علامہ اقبال بنانے والی ان کی والدہ تھی, اور تربیت اس وقت شروع ہو جاتی ہے جب ماں کو یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے اس کو بلیس کیا ہے کہ وہ ایک انسان کو دنیا میں لے کے, اور ماں کے پیٹ میں ہی تربیت شروع ہو جاتی ہے. آپ کی جو سوچ ہے وہ آپ کے بچے کے اوپر کیا امپیکٹ کرتی ہے. اور ماڈلنگ جو شروع کے 13 سال ہوتے ہیں اس میں جو برین آپ کا ڈیولپ ہوتا ہے, جو بن جاتا ہے, ایک تو خصلت کے ساتھ آپ پیدا ہوتے ہیں, ایک خصلت, ایک ڈی این اے میں آپ نے اپنے پرسنالٹی ٹریٹس کی ہیں, اور اس کے بعد 13 سال تک انوائرمنٹ کیا رول پلے کر رہی ہے. ماڈلنگ, پیرنٹنگ, رول ماڈل جو کہ اساتذہ کا کام ہے, جیسے ابھی ہماری یہ محترم بہن بیٹھی ہیں یہ بات کر رہی ہیں, پیرنٹس اس میں کردار ادا کر رہے ہوتے ہیں. اب آپ اگر وائلنس, جیسے ایگریشن ہے, ایگریشن بھی جو ہے یہ آپ کے پرسنالٹی یا آپ کے ڈی این اے کے اندر تو ہوتا ہے, لیکن انوائرمنٹ, اگر آپ کے ڈی این اے میں آپ نے ایگریشن انہیرٹ کر لیا, اور اگر آپ نے وائلنٹ گیم اس کو دکھائی ہے بچے کو ویڈیو میں, یہ ایک انرجی ہے جو اس نے باہر نکالنی ہے. ایک بوبو ڈال کا ایک ایکسپیریمنٹ ہوا تھا, جیسے ابھی انہوں نے بھی ذکر کیا کہ بچے کو ایک بند کمرے میں ٹی وی کے آگے ایک اگریسو مووی دکھائی, اور اس کمرے میں صرف ایک ڈال تھی جس کو وہ بچہ اپنے ہاتھوں سے اس کو نوچتا ہے, کیونکہ وہ ایگریشن اس نے جو ایبزارب کیا ہے, وہ ایگریشن یا وہ انرجی وہ ضرور نکالے گا. یہی وائلنٹ جو ہم اپنے بچوں کو دیکھیں, کوئی بھی چیز بری نہیں ہوتی, کسی بھی چیز کا استعمال جیسے ہم کہہ سکتے ہیں برا نہیں ہوتا. ہمیں میرے خیال میں تربیت کی بہت زیادہ ضرورت ہے. ہمارے نصاب میں ہماری ہسٹری کا ہونا, ہمارا کلچر, ہمارا نارمز, ہمارا ریلیجن, یہ لے کر جب تک ہم نہیں چلیں گے. آپ بچے کو ایک ونڈو دے دیتے ہیں جس میں آپ کنٹرول تو کر رہے ہیں کہ بیٹا باہر نہیں جانا, ایسا نہیں ہو سکتا. مینٹل ہیلتھ اور فزیکل ہیلتھ, یہ دونوں کے ساتھ چلنا ہوتا ہے. مینٹل ہیلتھ کے اندر تربیت کا آپ کے ڈی این اے, آپ جو ہیں, آپ اگر, میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں, جب پیرنٹس ہمارے پاس آتے ہیں اور بیہیورل ایشوز کو لے کر آتے ہیں, تو میں ان سے کہتی ہوں کہ اگر آپ نے کریلے کا بیج بویا تو آپ سیب نہیں کھائیں گے, آپ کریلا ہی کھائیں گے. یہ بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے, کہ آپ جو بوتے ہیں وہی کھاتے ہیں, اور آپ اپنی تربیت کی بچوں کی واٹس ایپ کے اوپر. اور جمیل, جو پیرنٹس میرے خیال میں ڈرامے اسٹار پلس کے دیکھ کے آپ کیسے بچوں کی تربیت کر سکتے ہیں,
क्वालिटी ऑफ टाइम बच्चों को सही, दें, सही। खेल के ठीक है। मैदान की तरफ और प्लीज किताबों की तरफ और लाइब्रेरी की तरफ बच्चों को लेकर बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है और इसी पर नौशाबा, हम बात करेंगे आपने बड़ी राबिया अच्छी साहिबा बीज से। वाली बात भी किया है। दूसरा, इनहेरिटेड कोई चीज है तो फिर उस पे सोने पे सुहागा ना करें पेरेंट्स, नैले पे दहला ना करें। उस चीज को अगर आपको ये फील हो रहा है तो उस चीज से बच्चों को बचाएं। अब हम ब्रेक की तरफ जा रहे हैं। ब्रेक के बाद कुछ और चीजें हैं जिसमें हम नुकसानात की बात करेंगे, सोशल मीडिया की, सोशल कंटेंट की, और पाकिस्तान क्या प्रोड्यूस कर रहा है अपने बच्चों के लिए, आने वाली जनरेशन के लिए, इस पे बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। और आप देखते रहिएगा सुबह सवेरे पाकिस्तान। वेलकम बैक, एक बार फिर खुश आमदीद सुबह सवेरे पाकिस्तान में। बहुत इंपॉर्टेंट बातें आज हो रही हैं। राबिया साहिबा, अभी हम जिस तरह ब्रेक से पहले डिस्कस कर रहे थे कि किस किस्म के असरात बच्चों के ज़हनों पर होते हैं, अब साइकोलॉजिकल इफेक्ट क्या होते हैं, इन सारी चीज़ों पर हमने बात की। अब आप एक बहुत अच्छा काम करें, आपने जिस तरह बताया भी, आपने जब ये इनिशिएट लिया थोड़े चैलेंजेस भी फेस करना पड़े, ये कहिएगा कि पाकिस्तान में इस तरह के काम की कितनी ज़रूरत है, कितनी कमी का हम सामना कर रहे हैं, पाकिस्तानी कंटेंट जो है उसको कितना प्रोड्यूस होने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारे हमसाया ममालिक का कंटेंट बहुत ज़्यादा डोमिनेट कर रहा है हमारे पे। बिल्कुल, एक बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और जितनी ज़रूरत है मैं उसका बयान नहीं कर सकती। लेकिन एक बात कंटेंट प्रोडक्शन की समझने की ये है कि कंटेंट प्रोडक्शन बहुत महंगी फील्ड है। इट्स अ वेरी एक्सपेंसिव फील्ड, और उस वजह से, उस एक्सपेंस की वजह से जो लोग बनाते हैं, जो थोड़े बहुत स्टूडियोज़ लोकल कंटेंट बना रहे हैं, वो कंटेंट बनाते हैं जो दिखता है वो बिकता है। हम वायलेंस की बात कर रहे थे, या बॉलीवुड टाइप डांसेस की बात कर रहे थे, या उस किस्म की म्यूज़िक के बारे में बात कर रहे थे। वो बनता इस वजह से है क्योंकि मार्केट है उसकी। आजकल का दौर ये है कि जिसको ज़्यादा व्यूज़ मिले उस किस्म का कंटेंट मिलेगा। जहाँ पर कमर्शियल एजेंसीज़ और ब्रांड्स पैसा डालते हैं उस किस्म का कंटेंट बनता है। अब आप टॉफ़ी टीवी को देख लें, हमने शुरू किया था एज अ यूट्यूब चैनल, और लोग जाते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे व्यूज़ हैं, बट इट इज़ अ लॉट मोर हैज़ टू बी डन, सिंपली बिकॉज हमारा कमर्शियल कंटेंट नहीं है, हमारा एजुकेशन रिलेटेड कंटेंट है। हम बच्चों को क्लीन कंटेंट देते हैं। क्लीन कंटेंट के लिए शायद ही कोई इतनी कमर्शियल वैल्यू होगी। कोई भी ब्रांड आके ये नहीं कहेगा कि भाई आप 10 साल तक यही कंटेंट बनाते रहे, चाहे उसकी ज़रूरत है या नहीं। कोई ब्रांड आकर उसका कमर्शियल एंगल देखेगा और बोलेगा कि भाई ये वायलेंट वाला कंटेंट, इसमें तो मैं एक वीडियो डालूंगा तो 50 लाख लोग एक दिन में देख लेंगे। हमें इस किस्म का कंटेंट चाहिए क्योंकि हमें ये बिकता है, हमारा ब्रांड इससे बिकता है। सो उस वजह से इतना आपको ये कंटेंट नहीं मिलता। अल्लामा इकबाल की बातें नहीं होती, ये टोट पटोट जो हमने उठाया है दोबारा से, उसका इंटरेस्ट, वो बातें नहीं होती। हम जो मासूम से गाने लिखते हैं जो बहुत अच्छे, दे आर वेरी हाई क्वालिटी इन प्रोडक्शन। जब आप ये गाने लिखते हैं, कंटेंट तरतीब देते हैं, राबिया साहिबा, जब आप ये गाने लिखते हैं, कंटेंट अरेंज करते हैं, तो किन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हैं ख़ास तौर पर? हम बच्चों को सेंटर में रखते हैं और उनके इर्द गिर्द देखते हैं। अच्छा, उनकी मोटर स्किल्स किस तरह बढ़ेंगी, उनको सही और गलत का फ़र्क कैसे पता लगेगा। उनका जो करिकुलम है उसमें से चीज़ें हम उठाते हैं और कहते हैं कि भाई इस पे हम एक गाना लिखते हैं। उनको अलिफ बेस पे से लेकर रियाजी तक और साइंस के बेसिक कॉन्सेप्ट्स सिखाते हैं, चाहे वो उर्दू में हो, पंजाबी में हो, मेमनी में हो, या किसी और ज़बान में हो। हम अपनापन, अपनी मिठास अपनी ज़बान के ज़रिए देना चाहते हैं। लेकिन अगेन आपका जो बात यही आ जाती है कि भाई वायलेंट कंटेंट इसमें इतना ज़्यादा क्यों होता है और कमर्शियल कंटेंट इसमें इतना क्यों होता है, क्योंकि वो कंटेंट ब्रांड्स और हमारा जो सिस्टम है, हमारा जो माशरा है, वो ज़्यादा अप्रिशिएट करता है बनस्बत के ये क्या है। ऑल राइट, आप बिल्कुल सही आप कह रही हैं राबिया साहिबा कि इस चीज़ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि पाकिस्तानी कंटेंट को ये इस नज़र से नहीं देखना चाहिए कि जो दिखेगा वो बिकेगा, या जो बिक रहा है सिर्फ वही बनाया जाए। रेटिंग, व्यूज़, बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिनको इग्नोर करने की ज़रूरत है। बेसिकली बच्चों की परवरिश पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। नौशाबा के पास जाने से पहले हमें कॉलर के पास जाएंगे। कॉलर है हुमैरा है हमारे साथ चकवाल से। अस्सलाम वालेकुम हुमैरा, गुड मॉर्निंग, क्या बात करना चाहेंगी? वालेकुम सलाम, आप कैसे हैं? माशाल्लाह से आपको प्रोग्राम में बहुत टाइम से देख रही हूँ।
थैंक बहुत यू। शुक्रिया। मुझे बहुत पसंद है। मैं एक पैगाम आपको देना चाहती हूँ। मेरी जी। एक भतीजी है, माशाल्लाह से वो बहुत ही खूबसूरत है, इसलिए नहीं कि वो मेरी भतीजी है। और माशाल्लाह। 8 अप्रैल को वो 3 साल की हो जाएगी। मुझे बहुत अफसोस है कि वो ना बोल सकती है और ना सुन सकती है। ओहो, तो हमारे इतनी गुंजाइश और मतलब वसाइल नहीं है कि हम उसका इलाज करवा सकें। तो मैं भी गुजारिश करती हूँ आप लोगों से, भाई मेरी हेल्प करें और हम उसका इलाज करवा सकें। उसकी जरूर जिंदगी जरूर जरूर करेंगे हुमैरा, जरूर आपसे हमारी टीम राब्ता भी करते हैं, हम आपकी हेल्प भी करेंगे, जो हो सका वो करेंगे। बिल्कुल जी। तो अब बल्कि हमारी टीम ही आपसे राब्ता करती है, डिटेल लेती है, क्यों नहीं वो बोल सकती वो बच्ची, क्या बीमारी है। ऑब्वियसली डॉक्टर्स ने तो कुछ बताया होगा। हुमैरा थैंक यू फॉर कॉलिंग फ्रॉम चकवाल, लाहौर से एक और कॉलर हैं साद। अस्सलाम वालेकुम, क्या कहना चाहेंगे? वालेकुम सलाम जी। मैं ये इसमें ऐड करना चाहूँगा कि ये जो फेसबुक है या डिजिटलाइजेशन है, ये जो भी डिजिटल मीडिया है, इसमें सबसे पहले जो हमें इफेक्ट होता है वो बिहेवियर हमारा इफेक्ट करता है। उसमें हमें उससे पहले समझने की कोशिश करनी होगी कि हैबिट लूप जो है हमारा, जो क्यू है, ट्रिगर है, रूटीन है, रिवॉर्ड है, जो मेन चीज़ है रिवॉर्ड, वो अगर हमें पता चल जाए कि हम किसी की हैबिट चेंज करना चाहें तो रिवॉर्ड किस तरह चेंज करें, तो ये माहिर नफ्स से हम ये पूछना चाहते हैं कि रिवॉर्ड को किस तरह चेंज किया जाए। ठीक है, थैंक यू सो मच फाहद। आपका ही सवाल हम नुशाबा की तरफ ले जाते हैं। बिल्कुल। नुशाबा, जिस तरह हमारे कॉलर कह रहे हैं कि सबसे पहले अगर नुकसानात की बात करें तो बिहेवियर हिट होता है, बिहेवियर चेंज होता है। आप यही समझती हैं कि सबसे पहले बिहेवियर चेंज होता है और उसके बाद फिर बहुत से इश्यूज पैदा हो जाते हैं, जिसको आप पहले भी कह रही थी कि बच्चे की तरबियत अच्छी नहीं होती तो डेफिनेट उसका जो रवैये हैं, उसकी जो चीज़ें हैं वो फिर बेहतर तरीके से सामने नहीं आती हैं। बड़ा अच्छा सवाल है। देखिए, साइकोलॉजी जो है ना, ये साइंस है माइंड और बॉडी की, और ये कैसे आपकी बिहेवियर को मॉडिफाई करती है, ठीक है, और आपके बिहेवियर को या आपके एटीट्यूड को मॉडिफाई करती है। सही। मैं जब बात हम करते हैं तो हम माइंड, बॉडी एंड सोल की भी बात करते हैं। मेरे ख्याल में हम रूह तक पहुँचे बगैर सतही बच्चे तरबियत नहीं दे सकते। अभी इन्होंने जो रीइंफोर्समेंट की बात की है या रिवॉर्ड की बात की है, बहुत अच्छी बात है। आप जब बच्चों को, जैसे हम उनको सज़ा देते हैं, इसी तरह हमें पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट भी उनको करनी चाहिए या उनको शाबाश भी देनी चाहिए, कोई इनाम देना चाहिए। अगर वो, ये देखिए, एक गिव एंड टेक होता है। बच्चे को रिवॉर्ड अगर आप देंगे उसके किसी भी अच्छे, जैसे अच्छाई और बुराई का एक कॉन्सेप्ट है। हमें याद है कि हमारी जो तरबियत में वो मसनवी गनियत व तालिबीन एक फ़लसफ़ा लेकर हम बड़े हो रहे थे और हमें अच्छाई और बुराई का फ़र्क बता रहे थे। अच्छा क्या है कि आपने झूठ नहीं बोलना, आपने लड़ाई नहीं करनी, ये बेसिक छोटी छोटी सी बातें हैं जिसका हमें रात को ये था कि रिवॉर्ड ये मिलता था कि अगर एक टाइम हमें आधा घंटा टीवी देखने का है तो हमें 45 मिनट्स मिल जाते थे। ये रिवॉर्ड है बच्चे को। हमने असल में अपने बच्चों को इतना कुछ मेटीरियलाइज, जैसे मैं राबिया साहिबा की बात से बड़ा एग्री करूंगी, कंटेंट को लेकर जो बात करें कि जब डिज़ाइन करते हैं सोसाइटी इतनी ज़्यादा मेटीरियलाइज्ड हो रही है। आपने अपने बच्चों को वो रिवॉर्ड वाली दी नहीं, आपने उनको हर चीज़ मटेरियल की फॉर्म में खुशी प्रोवाइड कर दी है। जो हैप्पीनेस है वो हमने छोटी छोटी चीज़ों से लेनी छोड़ दी है। जैसे आप पौधा लगाने से, अभी जैसे हम एक तब्दीली देख रहे हैं इस मुल्क के अंदर जो आ रही है, हम ह्यूमन डेवलपमेंट के ऊपर बात करते हैं। जैसे बच्चों को भी लेकर अगर आप देखें, आप बच्चों को बताएं कि ग्रीन एनवायरनमेंट का क्या फ़ायदा है, पौधा लगाने से क्या फ़ायदा है, किसी की मदद करने से क्या फ़ायदा है। इन चीज़ों में जब तक हम बच्चों को नहीं लेकर जाएंगे, उनमें एम्पैथी नहीं लेकर आएंगे, तो ये जो आपस में जो हमारा एक कल्चर है जिसमें एक बॉन्डेज है, जितना हमारा फैमिली सिस्टम भी ब्रेक हो रहा है, इसलिए कि हमने अपनी जो अपना जो हमारा एक एसेट है, हमारा कल्चर, जो हमारा फैमिली सिस्टम, वो टूट रहा है। वो तब होगा, देखें जमील, जब हम खाने की टेबल हमारा कितना, पहले आप देखें कि अभी तो आप व्हाट्सएप पर ही बात कर रहे होते हैं और तस्वीरें खाने की भी आपको सोशल मीडिया पे ज़्यादा नज़र आएंगी। लेकिन जो एक दौर था कि आप नाश्ता या कम से कम एक दिन का वक्त आप दस्तरखान पे या डाइनिंग टेबल पर इकट्ठे होते थे और पूरे दिन की जो आपकी बच्चे की एक्टिविटी है, मैं नहीं कहती कि आप क्वांटिटी ऑफ टाइम दें, लेकिन क्वालिटी ऑफ टाइम जरूर दें। आपकी इमोशनल बॉन्डेज बच्चों के साथ होना बहुत जरूरी होता है वीडियो गेम के दौरान। तो क्वालिटी टाइम क्या हो सकता है?
کوئی بھی واقعہ ایسا رونما ہو سکتا ہے. بلکہ گیمز کو بھی چھوٹے بچے تو اگر روم میں ہیں وہ کمپیوٹر یا ویڈیو گیم یوز کریں ان کو کرنٹ بھی لگ سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, کوئی نہ کوئی ان کا سرپرست ساتھ بالکل ہونا چاہیے. انکریجمنٹ کی بات ہم پہلے لیتے ہیں, ہمیشہ بچوں کو جو پازیٹیو کام ہے اس کے لیے آپ انکریجمنٹ دیں. بڑی اچھی ہماری پینلسٹ نے بات کی کہ جب آپ بچوں کو کسی ریوارڈ کی طرف اس کو بانڈ کر دیتے ہیں, اس کو جوڑ دیتے ہیں, تو ضروری نہیں ہے کہ وہ مٹیریل ہی ہونا چاہیے, وہ کسی بھی فارم میں ہو سکتا ہے. کہ بلکہ میں تو اپنے بچوں کے جو ٹائم ٹیبلز ہیں, ان کے اسکیجولز ہیں, ان میں ہمیشہ ان کو موٹیویٹ کرنے کی کوشش کرتی ہوں کہ آپ نے دن میں اگر کوئی ایک اچھا کام کیا ہے نا, ٹو ہیو ٹو مارک دس, کہ آپ نے کسی فرینڈ کی ہیلپ کی ہے, کسی کے ساتھ کچھ اچھا کیا ہے, یا بلکہ روٹین میں اس طرح سے بھی ہوتا ہے کہ اگر کبھی پاکٹ منی میں دیتی ہوں تو آلویز ٹرائی کہ میں ان کو انکریج کروں کہ اگر آپ کے کسی فرینڈ کے پاس نہیں تھا یا اس کو آپ کے پاس کوئی چیز اچھی لگ رہی تھی تو آپ شیئر کریں, تاکہ یہ جو ہے آپ کا اس طریقے سے دوسروں کے ساتھ کمیونیکیشن جو ہے, انٹریکشن ہے, وہ بڑھے. انڈور ہم لوگوں نے اپنے بچوں کو بٹھا کے بیماریوں کی زد میں خود مبتلا کر دیا ہے. نہ صرف ہمارے بچے فزیکلی ویک ہو رہے ہیں بلکہ مینٹلی بھی. مینٹلی کس قسم کے برے اثرات اور پھر آگے کس قسم کے کنسیکوینسز ہم فیس کریں, ہمارے کالر نے بھی ہمیں بتایا. اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. سب سے دیکھیں, اب ہم اگر اس کے حل کی طرف آ جائیں, کیونکہ ہم نے مسائل بھی بہت ڈسکس کر لیے, ہم نے پرابلمس بھی بتا دیے, ہم نے ان کے ایفیکٹ بھی بتا دیے کہ کس طریقے سے وہ ہمارے بچوں کو, ہمارے لائف اسٹائل کو متاثر کر رہے ہیں. بچوں کے جو ہمارے ہاں انفارچونیٹلی امریکہ میں تو یہ ہے کہ چائلڈ آن لائن پرائیویسی پروٹیکشن ایکٹ وہاں پر پاس ہوا ہے, جس کے تحت یہ جو کریپی قسم کے اسٹرینجرز ہیں جو بچوں کو آن لائن ملتے ہیں, جو یہ پیڈیٹرز ہیں جو بیٹھ کے ہمارے بچوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں, ان سے گھر کی انفارمیشن نکلواتے ہیں یا طرح کی اور بات کر کے ان کو انوالو کرتے ہیں, کسی اور قسم کی نیگیٹو ایکٹیویٹی میں انوالو کرتے ہیں, یہ ہم لوگوں نے کس طریقے سے فیس کرنا ہے. جی احتیاط آپ کے گھر میں سب سے پہلے شروع ہوتی ہے, یہ آپ نے خود کرنا ہے. آپ والد ہیں یا آپ والدہ ہیں, آپ کو اپنے بچے کا پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کا بچہ کس قسم کے گیمز کھیل رہا ہے, وہ کتنی دیر کے لیے کھیل رہا ہے, مانیٹر کا رخ کہاں پر ہے, آپ کے لاؤنج میں ہے, پرائیویٹ کسی کارنر میں نہیں ہونا چاہیے بچہ کہیں. اور بچے کی یہ ہیبٹ کائنڈلی ڈسکریج کریں کہ میں نے اپنے روم میں بیٹھنا ہے, آئی نیڈ پرائیویسی, یہاں پر کوئی نہ آئے کمرے میں, مجھے اکیلے اسٹڈی کرنی ہے, مجھے اکیلے بیٹھنا ہے. ایسے نہیں ہونا چاہیے. بچے کو دیں, ٹھیک ہے, اس کا کمفرٹ زون ہونا چاہیے, بٹ ایک لمٹ تک نظر ضرور رکھیں, نظر ہر حال میں ضرور رکھیں. یہ بہت زیادہ ضروری ہے. آپ کا بچہ کس سے بات کرتا ہے, کیا انفارمیشن شیئر کرتا ہے, یہ آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے. آپ اپنے ٹیلی فون بلز چیک کریں, آپ لوگوں کے نمبر سے کس کو کال کی جا رہی ہے, کس کی کال آ رہی ہے. کوئی بھی ان نون نمبر آپ دیکھیں, آپ اس کو ضرور گو تھرو کریں, پوچھیں, گھر میں انکوائر کریں کہ آپ کا بچہ یہ کال کر رہا ہے یا کس نے کیا ہے. یہی سیفٹیز ہیں, یہی احتیاطیں ہیں جن کو اپنا کر آپ اپنے بچوں کو اس طرح کے کنسیکوینسز سے, اس طرح کے جو برے حالات ہیں ان سے بچا سکتے ہیں. بالکل, آپ نے جو چند احتیاطی ٹپس بتائے ہیں کہ آپ اپنے بچوں کی تربیت میں استعمال کر سکتے ہیں, اور وہ تبھی ہوگا. اس وقت جو مائیں ہمیں ہمارا شو دیکھ رہی ہیں, ڈیفینیٹ جب تک ماں اویئر نہیں ہوگی ان ساری چیزوں سے, خاص طور پر ماں کی بات اس لیے کی جاتی ہے, ویسے تو دونوں ماں اور باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے, لیکن ماں کی بات اس لیے کی جاتی ہے کیونکہ بچے اس سے بہت زیادہ اٹیچ ہوتے ہیں. تو یہ جو ساری احتیاطیں ہیں اگر ماں کو پتہ ہوگا تو وہ ڈیفینیٹ ان کو اپلائی کرے گی اپنے بچوں پر. رابعہ صاحبہ کی طرف چلتے ہیں. بالکل, ہاں رابعہ صاحبہ, سیم کویسچن فار یو. ہم نے اس کے اثرات کیا ہے, نیگیٹیوٹی کتنا نقصان دہ ہے, یہ چیزیں ساری ہم نے ڈسکس کر لی. اگر ہم احتیاطی تدابیر کی طرف جائیں, اس کو سلوشن کی طرف جائیں, تو اس میں آپ کیا کہیں گی؟ احتیاط سے پہلے میں ایک اور پہلو کو پر تھوڑا سا بات کرنا چاہوں گی. جی شور. جو آپ کی پہلے کالر تھی جنہوں نے کہا تھا ان کی بیٹی نہ بول سکتی ہے نہ سن سکتی ہے, لیکن ان لوگوں کے بارے میں بھی میں تھوڑا سا بتانا چاہوں گی کہ ٹیکنالوجی, گیمز, ڈیجیٹل میڈیا ان کو کس طرح فائدہ پہنچا سکتی ہے. ہمارے معاشرے میں اور پوری دنیا میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ہو آر ڈیف اینڈ میوٹ یا دے آر بلائنڈ, مختلف ڈسیبلٹیز کا شکار ہیں, لیکن ان کے لیے الگ الگ پروگرامز ہوتے ہیں. کچھ ٹریننگ پروگرامز ہیں اور ڈیجیٹل میڈیا کے ذریعے وہ پھر اپنی وہ ایجوکیشن بھی کمپلیٹ کر سکتے ہیں, ووکیشنل ٹریننگ لے سکتے ہیں اور جاب بھی لے سکتے ہیں. تو جو آپ کی کالر تھی وہ بالکل مایوس نہ ہوں, بیکاز ان کے لیے بہت وسائل ایسے ہیں ہمارے پاکستان میں ہی جو ان کو ہیلپ کر سکیں گے. اس کے علاوہ بچوں کے علاوہ جو اولڈ ایج یا ایلڈرلی ہے, جس طرح جو الزائمر سے سفر کرتے ہیں, ڈیمینشیا, مختلف ایلمنٹ سے سفر کرتے ہیں جہاں پر دے لوز دیئر موٹر اسکلز
اور ان کو یادداشت کمزور ہو جاتی ہے. اگین بہت سارے سمپل ایپس ہوتے ہیں یا پروگرامز ہوتے ہیں ڈیجیٹل میڈیا کے ذریعے جہاں پر ان کی یادداشت تھوڑی سی مضبوط کی جا سکتی ہے یا ان کی موٹر سکلز جو اکڑ جاتے ہیں ہاتھ اور پیر اس میں مدد کرتے ہیں. تو یہ تو ایک بہت پازیٹیو پہلو ہے ٹیکنالوجی کا اٹ سیلف. جہاں رہی بات آپ کی کہ احتیاط اور تدابیر کی طرف سے بات آلریڈی کافی ساری ہو چکی ہے کہ بہت ضروری ہے کہ والدین اور اسکولز جہاں پر بچے مطلب 8 سے 10 گھنٹے بتاتے ہیں ان کو اویئرنیس ہو اور وہ نہ صرف واٹس ایپ نہ صرف فیس بک لیکن یہ جو دوسرے بھی ایپس آ رہے ہیں جس طرح اسنیپ چیٹ جہاں پر میسیجز سیو بھی نہیں ہوتے تو آپ ٹریک کیا کریں گے ہسٹری کا, مطلب دیر از نو وے ٹو کیپ ٹریک. اس کا جو سب سے اہم پہلو یہ ہے کہ آپ کا ایک ریلیشن شپ ہونا چاہیے اپنے بچوں کے ساتھ. پاکستان جیسے معاشرے میں جہاں پر ہم ایک جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے ہیں, نہ صرف ماں باپ نہ صرف بھائی بہن, ہمارے کزنز اور دوسرے لوگ بھی ہوتے ہیں فیملیز میں, جہاں پر اگر آپ مل بیٹھ کے صرف آدھا گھنٹہ دن کا نکال لیں کہ بھائی ہر دن آدھا گھنٹہ ہمیں مل بیٹھ کے کھل کے بات کرنا ہے, جہاں پر ریوارڈ اور پنشمنٹ کنڈیشنلی دونوں طرف سے بلڈ ہو تو پھر آپ بچوں کا اپنے اعتماد میں لے سکتے ہیں, ان کا ایک ٹرسٹ بلڈ ہوتا ہے. سیم تھنگ وتھ ٹیچرز, ان کو بھی بہت ضروری ہے کہ ان کی یہ ٹریننگ ہو کہ کس طرح انٹرنیٹ سے کے بارے میں بچے آپ سے بات کر سکیں. یہ اسنیپ چیٹ کا جو ویو ہے وہ ساری چیزیں ایک جب تک یہ ٹرسٹ بلڈ نہیں ہوگا آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. دیر از نو وے ٹو بلاک. جی ہاں, بہت اچھی ٹپس آپ نے پیرنٹس کے لیے بتائی ہیں. ڈیفینیٹ جو پیرنٹس سن رہے ہیں ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں وہ ان سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے. بہت شکریہ رابعہ غریب صاحبہ آپ کے وقت کے لیے. نوشابہ آپ کی طرف آئیں گے ویری کوئکلی, آپ کون سا آج کے دن کی مناسبت سے والدین کو میسج دینا چاہیں گی؟ میں 3-4 چیزیں صرف یہ بتاؤں گی کہ اگر آپ یہ دیکھیں والدین, کیونکہ میں اب انہوں نے اپنے جو سوشل ان کے ایشوز ہیں وہ تو بالکل بہت اچھے طریقے سے ہمارے مہمانوں نے بتائی, لیکن میں ایک چیز جو بتاؤں گی کہ اگر آپ یہ دیکھیں بڑا افسوس ہوا ممتاز صاحب کا جو بچے کا یہ دیکھیں ایک آئی اوپنر ہے کہ ایک بچہ کمرے کے اندر اس نے اپنی جان لے لی. اب میں اس کی تھوڑے سے آپ کو ٹپس دیکھنے والوں کے لیے جو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر آپ کا بچہ نیند پوری نہیں کر رہا, آئسولیٹ ہو رہا ہے, آپ سے جھوٹ بول رہا ہے, اگر آپ اس سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں اور وہ آپ سے جو اس کا بیہیویئر ہے وہ تھوڑا سا ایسا ہے کہ وہ آپ سے کچھ چھپانا چاہ رہا ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ اپنا جو زیادہ وقت ہے وہ انٹرنیٹ کے آگے گزار رہا ہے, تو پلیز اپنے بچوں کے لیے صرف ان کو ای میل اکاؤنٹ بنا کر مت دیں, ان کے پاسورڈ اپنے پاس رکھیں, کیونکہ جب یہ بیماریاں آپ کے اندر آ جاتی ہیں جس میں انسومنیا جس میں ایگریشن ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اب آپ کے بچے کے خون کے اندر آ گیا ہے, اور جب خون کے اندر آ جاتی ہے وہ بیماری تو اس کا علاج ویسے ہی ضروری ہے جیسے ٹائیفائڈ اور ملیریا کا, اس کے لیے کاؤنسلنگ پلس اس کے لیے کچھ میڈیسن کی ضرورت ہے پلیز, کیونکہ یہ لیٹر آن کنورژن میں جیسے یہ بچہ نے اپنی جان لے لی اسی جان چلی کہ اسی طرح کے جو ایفیکٹس ہیں وہ سامنے آئیں گے. پلیز بالکل صحیح نوشابہ, ویری امپورٹنٹ پوائنٹ, آپ بھی سیم یہی بات کر رہی ہیں, یہ بہت امپورٹنٹ ہے بچوں پر نظر رکھنا. اور بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو سو مچ. رابعہ صاحبہ آپ کا بہت شکریہ, اور زویا تھینک یو سو مچ. بہت ہیلدی ڈسکشن رہی, اور ہم یقین کرتے ہیں کہ پیرنٹس کے لیے بہت سے میسیجز ہوں گے اس میں. یہ ایسے ہی ہے جیسے بچے کو اینٹی بایوٹکس دی جاتی ہیں تو بہت ہارڈ نہیں دی جاتی, بالکل اسمال چھوٹی یا پھر سیرپ کی صورت میں دی جاتی ہے. تو جہاں سوشل میڈیا کا استعمال ہمارے بچوں کے لیے اچھا ہے وہیں اس کا زیادہ استعمال نقصان دہ بھی ہے, تو احتیاط بہت زیادہ برتنے کی ضرورت ہے. ہم آپ سے اجازت چاہیں گے, کل آپ سے ملاقات ہوگی, اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا.